लगा। You are selected Prime Minister, तड़ियाँ देते हैं और धमकियाँ देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। You're not a dictator. तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। आज पाकिस्तान के फैसले के मुताबिक इस मुल्क में गैर मुल्की फ़्लाइट ऑपरेशन बहाल कर दिया गया है और ये यकीनन कोरोना के बाद के जो मामलात हैं जिससे पाकिस्तान की मईशत को सहारा देना भी मकसूद है, दुनिया से पाकिस्तान के राब्तों को बहाल करना भी मकसूद है, उसके तहत ये फ़ैसला किया गया है। और अब पाकिस्तान का गैर मुल्की फ़्लाइट ऑपरेशन बहाल हुआ है, जिसका मतलब है कि पाकिस्तान इंटरनेशनल की फ़्लाइट्स भी दुनिया भर में जाएंगी और दुनिया भर की एयरलाइंस जो पाकिस्तान आना चाहती हैं वो पाकिस्तान आएंगी। मगर इसका बुनियादी मकसद फ़िलहाल ये है कि जो पाकिस्तानी बैरून मुल्क फंसे हुए हैं, जिनकी मुलाजमतों को प्रॉब्लम है, जिनको कि छुट्टी दे दी गई है, जिनके और दूसरे मसाइल हैं, उनको वापस लाया जाए। और एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया भर में तकरीबन 2 लाख पाकिस्तानी हैं जो कि स्ट्रैंडेड हैं, उनको वापस हमें पाकिस्तान लाना है। मसला ये है पाकिस्तान की हुकूमत के लिए भी और सूबाई हुकूमतों के लिए भी कि ख्याल ये है या खदशा ये है कि इनमें से बहुत सौ को शायद कोरोना पॉजिटिव हो वो, और इस हवाले से इब्हाम था हुकूमत में कि इनको कैसे ट्रीट किया जाए। आज ये बताया गया है कि जो लोग वापस आएंगे उनको 14 दिन क्वारंटीन करना पड़ेगा और वो इसके लिए उन्हें तैयारी करनी पड़ेगी। ये बहरहाल एक बहुत अहम मुश्किल फ़ैसला था हुकूमत का कि पाकिस्तान को फ़्लाइट ऑपरेशंस के लिए, इंटरनेशनल फ़्लाइट ऑपरेशंस के लिए मुकम्मल तौर पे खोल दिया जाए, गैर मुल्की पाकिस्तानियों को किसी भी सूरत में पाकिस्तान वापस लाया जाए। और इस सब की मालूमात हासिल करते हैं, मज़ीद मालूमात, तफसीली मालूमात हमें देंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब जुल्फ़ी बुखारी जो वज़ीर आज़म के मामले ख़ुसूसी हैं बराए बैरून मुल्क पाकिस्तानी। बहुत बहुत शुक्रिया बुखारी साहब। पहले तो ज़रा समझा दीजिए कि जब हम कह रहे हैं कि हमने अपना इंटरनेशनल फ़्लाइट ऑपरेशन जो है वो आज रिज्यूम कर दिया है या हमने इसका फ़ैसला कर लिया है कि विल ओपन अप, इसका मतलब क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम कामरान साहब। इसका मतलब ये है सर कि पहले हमने रिस्ट्रिक्टेड फ़्लाइट्स रखी हुई थी जो मैक्सिमम आपको हर हफ्ते हम कुछ 12 से 15 हज़ार बंदा लेके आ रहे थे। जो तादाद ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की बाहर है वो कुछ 1 लाख स्ट्रैंडेड पाकिस्तानीज़, जिसमें से ज़्यादातर हमारे लेबर GCC मुल्कों में फंसे हुए हैं। उसके अलावा 1 लाख स्टूडेंट्स आप ले लें, यूरोप के मुल्कों में, बेशक में ले लें, चाइना में ले लें, टर्की में ले लें, वो भी फंसे हुए हैं। तो टोटल जैसे आपने बोला 2 लाख। तो अगर आप सिर्फ 15 हज़ार बंदा हर हफ्ते लेके आ रहे हैं तो वो काफ़ी नहीं था, क्योंकि वहाँ की मुल्कों की भी इकॉनमीज़ आप देख रहे हैं मुश्किलात में हैं। तो लोग नौकरियों से निकाले भी जा रहे हैं और लीव पे भी डाले जा रहे हैं। और यहाँ हम सिर्फ एक लो नंबर UAE या सऊदी अरेबिया से लेके आ रहे हैं, तो उससे कुछ हासिल नहीं हो रहा था। अब काफ़ी अरसा हो गया, 3 महीने से ज़्यादा कई लोग नौकरी से निकाले गए हैं। कई लोग, मैं आपको एग्ज़ाम्पल दे दूं कि सऊदी अरेबिया में कामरान साहब 10,000 लोग उनकी नौकरियां टर्मिनेट हो गई हैं, मतलब ख़त्म हो गई हैं। उसमें से 5,100 पाकिस्तानी ऐसे हैं जिनकी नौकरियां कोरोना से पहले ख़त्म हो गई थी। तो आप सोचें कि वो अभी कुछ 4-5 महीने वहाँ बैठे हुए हैं बग़ैर किसी तनख्वाह के और नौकरी के। तो इसलिए प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये फ़ैसला किया और सूबों ने एग्री भी किया, और ख़ास तौर पे कल कैबिनेट में PM ने स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस दी कि आप वापस हमारा लेबर लेके आएँ जो बाहर पाकिस्तान से है। तो हमने अब ये किया है कि हमने ऑपरेशंस उस तादाद में नहीं खोली जो प्री कोरोना डेज़ पे चलती थी। हमने 25% इसको सिर्फ खोला है, 25% हमने खोला इंटरनेशनल और PIA और लोकल एयरलाइंस, PIA और हमारे दूसरे एयर ब्लू वगैरह जो लोकल एयरलाइंस हैं। तो उसमें 25% ऑपरेशन होंगी। उसमें कुछ 250 से लेके 300 फ़्लाइट्स, अभी कल फाइनल फिगर आपको इंशाल्लाह मैं दूंगा, आज रात को उस पर करेंगे। लेकिन मेजॉरिटी और तवज्जो हमारा सिर्फ मेनली हमारा लेबर पे होगा, ख़ास तौर PIA का, कि उनको वापस लेके आएँ और जल्द से जल्द वो लेके आएँ, क्योंकि वो बहुत तकलीफ़ में है। तो ये जो हम फॉरेन एयरलाइंस अलाउ करेंगे तो उसके बाद हम उनको अलाउ भी करेंगे ना कि जब वो इनबाउंड आएँ तो हमारे पाकिस्तानी ले आएँ।
आउट बाउंड जाएं तो यहाँ से पैसेंजर्स ले जाएं, ये उनको इजाज़त होगी ऑब्वियसली, इसी से तो फ्लाइट ऑपरेशन रिस्टोर होगा। जी बिल्कुल कामरान साहब, पहले भी आउटबाउंड पे कोई रिस्ट्रिक्शन एज सच नहीं थी, लेकिन जिस मुल्क में जा रहे थे वहाँ रिस्ट्रिक्शन होती है, या जो एयरलाइन है उनके लिए फीजिबल नहीं था आना और सिर्फ उठाना लेके जाना। तो अब तो एमरेट्स ने भी अपनी एयरलाइंस कोटा ज़्यादा खोल दिया दुनिया भर में भी, और यूएई में से भी, कतर ने भी किया हुआ है, बाकी एयरलाइंस ने भी। तो इसलिए अभी टू और फ्रॉम दोनों मुकम्मल तौर पे खुल जाएंगी इंशाल्लाह। लेकिन ये एक इवॉल्विंग सिचुएशन है, हम असेस करेंगे जब हमारा गरीब लेबर का जो लोड जो कम होगा, उसके बाद हम रीअसेस करेंगे कि क्या सूरत हाल है, स्प्रेड का क्या हालात हैं। इवॉल्विंग सिचुएशन है। अच्छा, ये फैसला हो गया है बुखारी साहब कि जितने भी पैसेंजर्स हम ये इस कैटेगरी में लाएंगे, या जितने भी हमारे पैसेंजर्स पाकिस्तान के एयरपोर्ट्स पे उतरेंगे, क्या वो सब के सब क्वारंटीन पे जाएंगे फॉर 14 डेज़? क्या अब हम उनको कैसे? मैं सर, पहली बात तो ये है कि जो आपने कामरान साहब आपने सुना होगा कि कई ऐसी रिपोर्टें आई हैं कि पीआई के टिकट्स ब्लैक में या एक्सप्लॉयटेशन होती है उनके साथ। तो इससे खोलने से होगा ये कि आप वापस उन दिनों में चले जाएंगे जब आप टिकट्स एजेंट से लेते हैं। तो इसमें एम्बेसीज़ का हमारा वो हम निकल जाएंगे, उसमें से वो लिस्टें नहीं बनेंगी। तो जिसको भी आना हो वो अपने एजेंट से टिकट लेके, पीआई से टिकट लेके वापस आ जाएगा। तो इसमें से पहली बात तो ये है कि नॉर्मल ऑपरेशनल प्रोसीजर जो होता है उसमें आप आएंगे। आपको फॉर्म्स दिए जाएंगे कि आपने सेल्फ क्वारंटाइन करना है। कामरान साहब, ये मैं क्लियरली बता दूं कि क्वारंटीन आप गवर्नमेंट या होटल में नहीं करेंगे। आप टिकट लेंगे, जहाज़ पे चढ़ेंगे, इस्लामाबाद जब पहुंचेंगे आपकी थर्मल टेस्टिंग होगी, आपसे सवाल पूछे जाएंगे, और अगर आपके पास कोई सिम्टम्स ना हो आपको सीधा घर भेजा जाएगा। आप घर पे, अब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पैसेंजर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपने आप को सेल्फ क्वारंटाइन करें 14 दिनों के लिए, जैसे बाकी मुल्कों में लोग कर रहे हैं। टेस्ट करके भेजेंगे बुखारी साहब, इनका पीसीआर टेस्ट करेंगे उसके बाद भेजेंगे? नहीं सर, हम टेस्ट नहीं कर रहे होंगे, क्योंकि इस तादाद के लिए टेस्ट करना पॉसिबल नहीं है। टेस्ट तभी हम कर रहे थे जब 2000 बंदा हम 10 दिनों में लेके आ रहे थे, फिर 6000 पे लेके गए, फिर 10,000 पे लेके गए, फिर कुछ 15 से 16,000 तक लेके गए। उससे ज़्यादा पीसीआर टेस्टिंग करना नामुमकिन है, कोई भी मुल्क नहीं कर सकता। पाकिस्तान की बात नहीं है, कोई भी नहीं कर सकता इतनी बड़ी तादाद में। ख़ास तौर पे अगर हम 25% या 50% हम इसको लेके जाना चाहें तो पीसीआर टेस्टिंग नहीं होगी। अगर आपके पास सिम्टम्स हों तो आपका बिल्कुल आपकी टेस्टिंग होगी, आपको अस्पताल लेके जाएगा और क्वारंटीन कराया जाएगा, अगर आपके पास वहाँ सिम्टम्स हों। अगर आपके पास सिम्टम्स बिल्कुल ही नहीं है और थर्मल टेस्टिंग के थ्रू आपके जो सवाल आपसे पूछे जाएंगे वो क्लियर हों सारे, तो आप घर जाएंगे, लेकिन आपके ऊपर ट्रैक एंड ट्रेस होगा कि कोई इस बात को चेक करेंगे बुखारी साहब के जो पेशेंट आ रहा है, जो पैसेंजर आ रहा है, जिस मुल्क से आ रहा है, जिस जगह से आ रहा है, वहाँ पे तो वो पॉजिटिव डिक्लेयर नहीं हो चुका है। यानी कि बहुत से लोग होंगे ऐसे जो कि वहाँ पर भी डिटेक्ट हो चुके हैं या पॉजिटिव हो चुके हैं या इस वक्त पॉजिटिव स्टेटस के अंदर हैं। इसको तो इंश्योर किया जा सकता है वहाँ की लोकल अथॉरिटीज़ के साथ। सर, वहाँ की कोई भी लोकल अथॉरिटी किसी दुनिया में कोई पीसीआर टेस्टिंग प्री बोर्डिंग नहीं कर रही, आने से पहले वो नहीं कर रही। वहाँ भी थर्मल टेस्टिंग ज़रूर हो रही है। तो अगर आपको बुखार हो आप जहाज़ पे नहीं चढ़ सकते, आपको खांसी हुई और कोई सिम्टम्स हो तो आप जहाज़ पे नहीं चढ़ सकते। नहीं, ये तो उस वक्त की बात है कि जिस वक्त वो एयरपोर्ट पहुँचे, उससे पहले तो वो वहाँ पे रह रहे हैं ना, वो वहाँ के रेसिडेंट्स हैं, वो वहाँ रह रहे हैं, उस दौरान तो वो डिटेक्ट हो सकते हैं ना। वो ये तो एयरपोर्ट की आप बात कर रहे हैं कि वहाँ अपनी टेस्टिंग नहीं होगी, लेकिन वाइल दे वर लिविंग देयर वो एक वहाँ के रेसिडेंट हैं। जी बिल्कुल, और वहाँ वो अपनी टेस्टिंग करें, लेकिन इसमें दुनिया में कोई ऐसा प्रोसीजर नहीं है कामरान साहब कि हमें पता हो किसने अपनी टेस्टिंग कराई है या नहीं कराई, और अगर कराई है तो इसका सर्टिफिकेट वो साथ दे। तो ये चीज़ कहीं भी नहीं हो रही, ये कोई प्रैक्टिस कहीं भी नहीं हो रहा ऐसा। हाँ, इंसान को अपनी ज़िम्मेदारी ज़रूर लेनी चाहिए कि अगर उन्हें अपनी टेस्टिंग कराई हुई और पॉजिटिव आया हो तो जब तक वो नेगेटिव हो वो जहाज़ पे ना चढ़े, ये एक ज़ाहिरी बात है। वो वाला सवाल हो गया कि अभी अगर 94% या 96% स्प्रेड इंटरनल है, लोकल स्प्रेड है,
تو آپ کو نہیں پتا کہ بازار میں کون پازیٹیو ہے یا کون نیگیٹو ہے. یہ وہی والی بات ہوگی. لیکن یہ بہت اس کے مقابلے میں بخار صاحب ایک چیز آپ کی منسٹری دیکھتی ہے, آپ بھی دیکھتے ہیں, بڑا کلوزلی فالو کر رہے ہیں. یہ بتائیے کہ جتنے لوگ آ رہے ہیں ہمارے پاکستانی, آپ نے کہا 1 لاکھ تو اسٹوڈنٹ ہیں, 1 لاکھ ہمارے ورکرز ہیں, ان میں سے کتنے لوگ, ان میں سے کتنی پرسنٹیج جو ہے وہ اپنی جابس کھو چکی ہے؟ دے وونٹ گو بیک, وہ اب فارغ ہو چکے ہیں, ان کو فارغ کر. سر ٹوٹل ابھی جو فگر آیا ہوا ہے وہ تقریباً 40,000 کے قریب ہے, بلکہ اس کے تھوڑا سا کم. تو الحمدللہ اب تک اتنا کوئی ڈیمیجنگ فگر ہمیں نہیں آیا ہوا. جو ایک ورینسم فگر ہے وہ 30,000 ایسے لوگ ہیں جو لیو پہ ہیں. کئی کو پیڈ لیو ملی ہوئی ہے, کئی کو ان پیڈ لیو ملی ہوئی ہے. وہ 40,000 میں شامل ہیں یا اس کے علیحدہ ہیں؟ وہ اس کے علیحدہ ہیں سر. 17,000 آپ کہہ سکتے ہیں, 70,000 آپ کہہ سکتے ہیں جو ایک ٹوٹل ہے لیبر کا. 30,000 ایسے لوگ ہیں آپ کہہ سکتے ہیں جو ٹرانزٹ میں پھنسے ہوئے ہوں, ٹائم باؤنڈ ویزا ہوا ہو وغیرہ وغیرہ. لیکن یہ جو 40,000 ہے, میں آپ کو یہ بھی سر بتا دوں کہ یہ نمبر بڑھے گا, اس میں کوئی شک نہیں ہے, کیونکہ ورلڈ اکانومیز ایسے ہوئی ہیں. لیکن اب تک الحمدللہ اگر آپ خان صاحب کی پرفارمنس دیکھیں کہ 18 مہینوں میں انہوں نے 9,70,000 بندہ باہر بھیجا ہے, مطلب 10 لاکھ کے قریب بندہ باہر بھیجا ہے. تو جو وہ فائر ہوئے ہیں 40,000 جن کو کانٹریکٹ ان کا ختم ہو گیا یا نوکری سے نکالا گیا ہے, وہ 1 مہینے کی آپ کہہ سکتے ہیں کوٹا تھا. انشاءاللہ ہماری کوشش یہی ہوگی کہ ان کو ہم ایک ڈیٹا بیس میں لے کے آ رہے ہیں کہ جو ہی حالات دنیا کے بہتر ہوں, فلائٹس ہر ملک کی پھر سے کھلیں, تو وہ واپس جا سکیں اور ان کو ہم ری انٹیگریٹ کرا سکیں پاکستان کے اندر اور پاکستان انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. زلفی بخاری وزیر اعظم کے بابن خصوصی برائے غیر ملکی پاکستانی ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک, اس کے بعد بھارت چین سرحدی جھڑپ, بھارتی فوج کا زبردست نقصان, 24 گھنٹے کی خاموشی. مودی کو آخرکار آج منہ کھولنا پڑا, بہت شدید سیاسی دباؤ ہے. دوسری جانب چین نے بھارت کو متنبع کیا کہ تحقیقات کرے کہ اس کی فوج نے کیوں مہم جوئی کی اور آئندہ اس کے بارے میں سوچے بھی نہیں. اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک. پیر کے روز بھارتی فوجیوں نے بڑی حماقت کی جب انہوں نے گلوان کے علاقے میں چین کی سرحد میں چین کی لائن آف کنٹرول کے پار جانے کی کوشش کی. اس کا انہیں بہت مہنگا سودا پڑا, کیونکہ اب سرکاری طور پہ بھارت تسلیم کر چکا ہے کہ اس واردات میں اس کے 20 فوجی ہلاک ہوئے. وہ کہ بھارت کے ہی دوسرے ذرائع جن کے لنکس ہیں فوج کے ساتھ اور اس کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, وہ کہتے ہیں کہ دراصل بھارت کے درجنوں فوجی لاپتہ ہیں اور ان میں سے شاید کئی ہلاک ہو چکے ہیں یا چین کے قبضے میں ہیں. یقیناً بھارت کی بہت بڑی رسوائی ہوئی ہے, اور اس کا سب سے بڑا ایک اور آؤٹ کم یہ دیکھنے میں آیا کہ اس کے باوجود کہ نریندر مودی جو کہ گیدڑ بھپکیاں دینے کے ماہر نظر آتے ہیں, وہ میڈیا جو کہ بلا وجہ چنگھاڑنے میں ایک مہارت رکھتا ہے, اس کو سانپ سونگھ گیا. نریندر مودی 24 گھنٹے تک خاموش رہے, گو کہ بھارتی فوج کے 20 سرما اس میں مارے گئے تھے, اس کا کرنل مارا گیا تھا. اسی دوران بھارت میں طوفان کھڑا ہو گیا کہ آخر بھارت کی حکومت خاموش کیوں ہے, وزیر اعظم نریندر مودی کا 52 انچ چوڑا سینہ سکڑ کیوں گیا ہے, مودی کی آواز کیوں نہیں نکل رہی. یہی دباؤ تھا کہ اس کے برعکس سے اس کے جواب میں آج بالآخر مودی کو اس حوالے سے اپنا منہ کھولنا پڑا. صرف یہی نہیں کہ چین نے بھارتی فوج کو زبردست سبق سکھایا. آج چین کے وزیر خارجہ نے بھارتی وزیر خارجہ کو ایک ٹیلی فون گفتگو کے دوران پیغام دیا کہ بھارت فوری طور پہ تحقیقات کرے اور اس کے نتائج سے چین کو آگاہ کرے کہ اس کے فوجیوں نے یہ مہم جوئی کیوں کی, یہ حرکت کیوں کی. اور چین نے واضح طور پہ کہا کہ اب اس کی آئندہ اجازت بالکل نہیں دی جائے گی. چین کھلا اور بھرپور جواب دے گا. اس کے ساتھ ہی چین نے بھارت سے مطالبہ کیا کہ اس مہم جوئی کے بھارتی فوجی ذمہ داروں کو سزا دی جائے. یہ چین کا آج ایک بھرپور مطالبہ رہا. بھارتی سرحدی کشیدگی 60 سال پر محیط ہے. اس کے دوران 1962 میں چین بھارت جنگ بھی ہوئی تھی جس میں بھارت کو منہ کی کھانی پڑی تھی. اس کے دوران یہ سرحدی تنازعات مسلسل برقرار ہیں اور اب اس میں بہت زیادہ اضافہ ہو چکا ہے اور اب صورتحال کشیدہ ترین ہو چکی ہے. چین بھارت سرحدی تنازعات کا پس منظر آپ کو دیتے ہیں اس رپورٹ میں. قضیے پہ بات کرتے ہیں, ماہرانہ تجزیہ حاصل کرتے ہیں. اس کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں بھارت میں پاکستان کے سابق سفیر اور ہمارے بہت ہی منجھے ہوئے سابق سفارتکار
जनाब अब्दुल बासित। बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल बासित साहब। पहले तो ये बताइएगा कि ये जो अब इस दफ़ा जो ये सरहदी टकराव हुआ है और ये जो सरहदी झड़प हुई है जिसमें कि बहुत बड़ा भारत का फ़ौजी नुकसान हुआ है, ये इससे पहले जितने भी भारतीय और चीनी सरहदी तनाज़ात होते रहे हैं 62 की जंग के बाद से, इसकी अहमियत क्यों है और ये क्यों ये मुख्तलिफ है? देखिए, एक तो ये इससे पहले भी वाक़यात हुए हैं, बल्कि 2017 में डोकलाम का भी आपको मालूम है, जो भूटान, भारत और चीन के दरमियान ट्राई जंक्शन है, चिकन्स नेक भी जिसे कहते हैं, वहाँ भी हुआ था। लेकिन इस बार ज़रा सूरत हाल कदर मुख्तलिफ है और भारत का मैं समझता हूँ कि अब वक्त आ गया है कि उसको अपनी सही जो है पॉलिसी वाज़े करनी पड़ेगी। वो जो कहते हैं ना कि टू हैव योर केक एंड ईट इट टू, वो अब ज़्यादा अरसे चल नहीं सकता, क्योंकि भारत एक तरफ तो अमेरिका के साथ स्ट्रेटेजिक उसके पार्टनरशिप है, क्वाड का भी वो मेंबर है, ऑस्ट्रेलिया, जापान, अमेरिका और यूएस, और साथ साथ वो चाहता है कि ब्रिक्स और जो उसके अपने रीजन में वहाँ भी उसके मामला ठीक रहें। लेकिन हमने पिछले 5-6 महीनों और ख़ास तौर पे 5 अगस्त के बाद जब से कश्मीर का वाक़या या रिवोक हुआ स्टेटस, हमने देखा कि भारत में एक किस्म का एरोगेंस बहुत ज़्यादा आ गया। और अभी अगर आप रीजन में देखिए तो नेपाल के साथ उसके ताल्लुकात ख़राब हैं। वहाँ उन्होंने एक रोड बनाया है मानसरोवर लेक के लिए, यात्रा के लिए, वो भी एक बहुत बड़ा नेपाल को उनकी जो टेरिटोरियल इंटेग्रिटी पे उन्होंने हमला किया है, डिस्प्यूटेड टेरिटरी है वो, लेकिन उन्होंने एकतरफा तौर पे फैसला करके वो रोड बना दिया। इसी तरह यहाँ भी वो कंस्ट्रक्शन कर रहे थे, एयर स्ट्रिप बना रखी थी उन्होंने गलवान वैली इस साइड पे। तो ये अमेरिका के लिए यकीनन एक बहुत बड़ा धचका था। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि इसको अगर आप जियो इकोनॉमिक और जियो स्ट्रेटेजिक कॉन्टेक्स्ट में देखिए तो भारत ने BRI में शमूलियत नहीं की, CPEC का एक बहुत बड़ा इशू है। अब जो रोड इन्होंने दरपूक, शियाक और ये जो इस अब्दुल बासित साहब ये फरमाइएगा कि ये इतना बड़ा भारत का नुकसान हुआ, डोकलाम में भारत की फ़ौजों का इतना बड़ा नुकसान यकीनन नहीं हुआ था सन 2017 में, और अभी हमें तो ये भी नहीं पता है कि इसका एक्सटेंड क्या है, क्योंकि अभी दर्जनों भारतीय फ़ौजी गायब हैं। इसके बावजूद भारत के वज़ीर आज़म का खामोश हो जाना, उसकी वज़ारत ख़ारजा का 24 घंटे सख्ते में आ जाना, वो जो शेविनिस्ट मीडिया है उसकी सिटी गुम हो जाना, आखिर इसकी वजह क्या है आपके नज़दीक? एक तो देखिए नफसियाती दबाव है, क्योंकि 1962 की जो जंग के बाद भारत एक नफसियाती दबाव में है वीज़ावी चाइना, और फिर जो है इकनॉमिकली भी अगर आप देखिए तो भारत ने बहुत राइज किया है ओवर द लास्ट 3-4 डिकेड्स चाइना ने, और भारत को भी एक थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स मौजूद है कि बावजूद इसके कि उनके यहाँ भी आबादी हुई है तकरीबन, लेकिन चाइना बहुत उसने इकनॉमिकली राइज किया है, फिर डिफेंस के हवाले से बहुत उसने राइज किया है, फिर 1962 का जो मामला है वो भी उनके जहनों में है। इस वजह से एक नफसियाती दबाव तो भारत पे हमेशा रहेगा वीज़ावी चाइना। और अब चूँकि एक जो जियो ग्लोबल सिचुएशन जो है वो भी काफ़ी हद तक तब्दील होकर रह गई है। इस वक्त भी देखिए, अब जो मैं आज भारत का टीवी देख रहा था तो मुझे यूँ महसूस हो रहा कि भारत अब जो है चाहता ये है कि जो इकनॉमिक रिलेशनशिप है उस पर चाइना को उस पर वार करे, क्योंकि चाइना की जो तकरीबन एक्सपोर्ट्स हैं भारत की वो तकरीबन लगभग 70 बिलियन के करीब हैं, और जो इंडिया की जो एक्सपोर्ट हैं चाइना की तरफ वो तकरीबन $15 बिलियन के करीब हैं। तो ये जो मामलात हैं, लेकिन दूसरी तरफ ये भी हम देखते हैं कि भारत की, लेकिन अगेन बासित साहब, मैं समझने की कोशिश कर रहा हूँ और आपका बड़ा वसी तजुर्बा है, ये बड़ी हैवी पॉलिटिकल कॉस्ट है कि मोदी का खामोश हो जाना, बीजेपी का खामोश हो जाना इस पूरे हमले के जवाब में, क्योंकि वो तो इसके लिए रेबल राउजिंग के लिए हमेशा इस्तेमाल करते थे, और अगर ये कांग्रेस की हुकूमत होती तो बीजेपी तो न जाने क्या आफत ढा देती। तो इसके जवाब में जो सियासी रद्द-ए-अमल है, जो इसकी सियासी कॉस्ट है, जो अवाम में ये जो 52 इंच का सीना चौड़ा करके मोदी दिखाया करते थे, उसमें इनके लिए खामोश हो जाना, ये तो एक खौफ की और एक सख्तेपन की एक अलामत थी, और इसकी तो एक सियासी कीमत नहीं होगी क्या?
नहीं, मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ, क्योंकि देखिए इस वक्त जो 56 इंच का सीना है वो तो अपनी जगह पे, लेकिन भारत का अपना एक मिजाज भी है और भारत में बड़ी फॉल्ट लाइंस भी हैं। इसी वजह से और चूंकि अपोजिशन जो भारत में है दैट इज़ इन डिसअरे, उसका भी कुछ पता नहीं है, इसलिए जब चाइना की बात आती है तो इस वक्त अवाम में तो यकीनन एक बहुत गुस्सा है, और कि भाई हम चाइना से क्यों दब जाते हैं। तो इसके अब पॉलिटिकल कॉस्ट क्या होगी वो बहुत दूर की बात है, क्योंकि अभी देखिए अगले इंतखाबात 2024 में होने हैं, और उससे पहले भारत बीजेपी और मोदी सरकार की यही कोशिश होगी कि 2023 तक जो राम मंदिर अच्छा, है एक और चीज़ एक्सप्लेन कर दीजिएगा अब्दुल बासित साहब, एक और चीज़ एक्सप्लेन कर दीजिएगा कि ये हमें पता है कि भारत पर तोल रहा था, मौका ढूंढ रहा था कि कश्मीर में कोई हर्जा सराई करे, वो हमें पता चल गया और हमने उसको वार्न किया, दुनिया को भी वार्न किया कि फॉल्स फ्लैग, ये जो उनका ये जो सोच है कि हम कुछ कश्मीर में हर्जा सराई करें, पाकिस्तान के साथ किसी सूरत से कुछ इंगेजमेंट करें, डिस्ट्रैक्शन करें मुल्क के अंदर, इसको कितना बड़ा झटका पड़ा ये जो चीन के साथ जंगी माहौल है इस वक्त? देखिए, अगर हमने अपने कार्ड सही मानों में ना खेले इस वक्त, तो मुझे खदशा यही है कि 2 से 3 साल बाद जब इलेक्शंस करीब आएंगे तो भारत कुछ मिस एडवेंचर ज़रूर कर सकता है। तो हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है कि हम चीन के साथ कोलैबोरेट करें, और जो इस वक्त जो वाक़यात, क्योंकि अभी देखिए रिक है, रशिया ने मीडिएट करने की कोशिश की है और वो किसी हद तक मुझे लगता है कि कामयाब हो जाएगा, क्योंकि 22 जून को एक रिक फोरम है रशिया, इंडिया, चाइना का, उनके फॉरेन मिनिस्टर्स की वर्चुअल मीटिंग हो रही है 22 जून को, और वो रशिया ने दोनों चीन और भारत को राज़ी कर लिया उस मीटिंग के लिए। तो हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है कि हम चाइना के साथ इन टच रहें, उनसे कोलैबोरेट करें, और चूंकि मुझे ज़ाती तौर पे लगता है कामरान साहब कि जो हमारी सफारतकारी में जो हमारे लिए कश्मीर पे स्पेस थी वो तकरीबन ख़त्म होकर रह गई है। हमारे पास अब जो है यही जो है एक मौका है कि हम चाइना के साथ मिलकर भारत पे प्रेशर बिल्ड करें, ताकि भारत को मजबूर करें कि, क्योंकि जम्मू और कश्मीर का चाइना भी एक पार्टी है, सिर्फ पाकिस्तान और भारत के दरमियान मामला नहीं है, तारीखी एतबार से लद्दाख तिब्बत ऑटोनोमस रीजन का हिस्सा रहा है। तो इस वजह से ये एक बड़ा अच्छा मौका है हमारे लिए। नेपाल भी नाराज़ है, तो पूरा चूँकि भारत का एक मजमूई जो उसकी जो पॉलिसी है वो BRI के ख़िलाफ़ है, CPEC के ख़िलाफ़ है, उसके स्ट्रेटेजिक जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो US के साथ मिलते हैं। तो हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है, और चीन को यही परेशानी है कि वो फ्यूचर में कहीं CPEC को ख़राब न करे, गवादर को थ्वाट न करे, क्योंकि CPEC फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है BRI का, उसके बगैर ये BRI मुकम्मल ही नहीं होता, जो आपको मालूम है कि लैंड और सी के 3 कॉन्टिनेंट्स को ये कनेक्ट करेगा। यकीनन बहुत बहुत शुक्रिया जनाब अब्दुल बासित हमारे साथ मौजूद थे, भारत में पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर। कमर्शियल ब्रेक, इस दौरान आप न्यूज़ हेडलाइन देखें, हम अपने प्रोग्राम के बाकी हिस्से के साथ वापस आते हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से आज कराची में मेरी कोरोना माहौल में एक बड़ी दिलचस्प और मालूमाती मुलाकात हुई। वज़ीर-ए-आज़म हमेशा की तरह से बहुत ही मोटिवेटेड नज़र आ रहे थे, पुरअज़म नज़र आ रहे थे, और इस मुलाकात के दौरान उन्होंने कई बहुत ही दिलचस्प मालूमात शेयर की। उनका अब भी पहला फोकस जो है मुल्क की कोरोना की सूरत हाल है, जिसके हवाले से उन्होंने एक बार फिर ये कहा कि उन्हें ये बताया गया है और तमाम साइंसी मालूमात, पाकिस्तान के माहिरीन ये कहते हैं कि कोरोना आइंदा माह अपनी पीक को पाकिस्तान में पहुंचेगा, मगर यहाँ से वहाँ तक का सफ़र मुश्किल होगा नंबर्स के हवाले से। मगर इसके साथ ही वज़ीर-ए-आज़म आज काफ़ी उनको इत्मीनान था उस ताज़ा तरीन साइंसी मालूमात के हवाले से जो आज सामने आई, जिसमें कहा गया कि पाकिस्तान में वाफिर मकदार में अवेलेबल 30 कंपनीज बनाती हैं डेक्सामेथाजोन, वो तीर बहदफ नुस्खा है कोरोना के संगीन मरीज़ों के लिए। यकीनन जो भी कोरोना के संगीन मरीज़ हैं उनके लिए कल ये आलमी सतह की जो खबर थी उसने पूरी दुनिया एक इत्मीनान की लहर दौड़ाई थी। इसी दौरान वज़ीर-ए-आज़म ये भी कह रहे थे कि उन्हें इस बात की भी मुस्तनद मालूमात है और यकीनन साइंसी मालूमात इसको कन्फर्म करती है कि 3 वैक्सीन जो हैं वो अगले 2 से 3 महीनों में दुनिया में आ जाएंगी। गोया कि किसी हवाले से कोरोना पकड़ में आएगा अगले 3 से 4 महीने के दौरान। इसके दौरान वो कहते यही हैं कि मईशत को हमें हर सूरत में आगे बढ़ाना है। गरीब पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता था लॉकडाउन का। एक बार फिर उन्हें बहुत ही तकलीफ़ और दर्द के अंदाज में उन्होंने कहा कि सिंध में
वज़ीर आला मुराद अली शाह ने जिस अंदाज़ का लॉकडाउन किया वो उस सोच से बिल्कुल मुख्तलफ थी जो कि NCOC के इजलास में यानी कि कौमी राब्ता कमेटी के इजलास में सामने आती थी, और इससे मईशत को भी नुकसान हुआ और गरीब लोगों का भी इससे बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। इसके साथ ही वज़ीर आज़म का फोकस एक बार फिर नज़र आता है पाकिस्तान में जारी करप्शन तहक़ीक़ात के हवाले से, और वो बहुत ही पुरज़म और कॉन्फिडेंट नज़र आते हैं कि नई मालूमात मिली है, ताज़ा मालूमात मिली है, और ख़ास तौर पे उन्होंने पंजाब के साबिक़ वज़ीर आला और जनाब शहबाज शरीफ जो कायद हिज़्ब इख्तिलाफ भी हैं उनकी फ़ैमिली के हवाले से जो मालूमात इकट्ठा हुई है उन्होंने बताया है। उन्होंने कहा है कि जो मालूमात इकट्ठी हुई है वो इससे पहले इस किस्म के दस्तावेज़ी सबूत हासिल नहीं हुए थे। इसका फोकस एक बार फिर जनाब शहबाज शरीफ के साहबजादे सुलेमान शहबाज हैं जो कि पाकिस्तान में कारोबारी और जितने भी फाइनेंशियल मामलात थे शहबाज शरीफ फैमिली के वो चलाते थे। शहबाज शरीफ साहब भी कहते हैं कि माली मामलात से उनका कोई ताल्लुक़ नहीं हुआ करता था, लेकिन अब वज़ीर आज़म कहते हैं कि जो नई ताज़ा मालूमात मिली है उसके हवाले से ये एक बहुत ही धमाका खेज़ डेवलपमेंट्स हैं जो सामने आई हैं बक़ौल उनके, और ये मालूमात जो है ये आइंदा दिनों में यानी कि आइंदा आने वाले कुछ हफ़्तों के दौरान इसके नताइज भी सामने आएंगे। और इसी किस्म की कुछ मालूमात उन्होंने कहा कि सिंध में मज़ीद हासिल हुई है, वो कि वो कहते हैं कि सिंध से जो मालूमात ऑलरेडी हासिल है जो कि सिंध हुकूमत की करप्शन के केसेस हैं, वो कहते हैं कि इंडिस्प्यूटेबल उसकी एविडेंस है, उसमें किसी किस्म का कोई तनाज़ा नहीं है, और ये केसेस अपने मंतकी अंजाम को बहुत तेज़ी से पहुँचेंगे आइंदा माह। इसके अलावा वज़ीर आज़म का ये भी कहना था कि पाकिस्तान के जो IPPs के मामलात हैं, जो IPPs के क्राइसिस हैं उसको हल किया जा रहा है। उसके लिए एक सॉलिड रोड मैप बनाया गया, जिसके बाद एक खामोश और हसास मुज़ाकरात का अमल शुरू किया गया। पाकिस्तान का अजीम दोस्त चीन से भी इस सिलसिले में बातचीत की जाएगी और की जा रही है, और इस पूरे मामले को मीडिया से दूर करके डील किया जाएगा, और इस पूरे मामले के हवाले से किसी सनसनी से काम नहीं लिया जाएगा, बल्कि कोशिश की जा रही है कि इस मसले का हल निकले, और ये हल बहुत जल्द निकलता नज़र आ रहा है। इसके साथ ही उनका कहना ये था कि शुगर माफिया के हवाले से वो हैरान परेशान थे कि किस अंदाज से ये शुगर के कारोबार करने वालों ने पाकिस्तान के गरीबों को और पाकिस्तान की मईशत पर बक़ौल उनके डाका डाला। उनका कहना ये था कि इस मुल्क ने सिर्फ पिछले 5 साल के दौरान शुगर मिल मालकान को 29 अरब रुपए की तो सिर्फ सब्सिडी दी, जबकि इन्होंने पाकिस्तान में टैक्स की मद में सिर्फ 9 अरब रुपए अदा किए। उन्होंने कहा कि शुगर का कारोबार आधे से ज़्यादा कारोबार काला धन का कारोबार है, जिसका बुक्स में कोई जिक्र नहीं होता, जिसका कोई सेल्स टैक्स नहीं होता, जिसके कोई टैक्सेस नहीं दिए जाते, और ये सारा पैसा मिल मालकान हड़प कर जाते हैं। इसीलिए पाकिस्तान में शक्कर का काम बाअसर सियासतदानों के पास है, बाअसर सियासतदान ही ये काम करते हैं, और शुगर का कारखाना लगाने के लिए खुसूसी लाइसेंस मिलता है, और वो खुसूसी लाइसेंस मिलता था और वो सिर्फ बाअसर सियासतदान खुद हड़प कर लिए जाते थे। बहुत पुरज़म नज़र आते हैं कि वो शुगर के हवाले से इन मामलात को अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म ने आज बताया कि भारत पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज़ करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा है, हर मुमकिन उसकी कोशिश है और वो जारी है। उन्होंने कहा कि हालिया दिनों में भारत ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हर्जा सराई करने का एक प्लान मुरतब कर लिया था। कश्मीर के हवाले से भारत पाकिस्तान के साथ नोक झोंक करता या कोई बड़ी इंगेजमेंट करता, लेकिन ISI ने, इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ने वो राज पा लिया और वो राज फाश कर दिया, जिसके बाद हमने दुनिया को बता दिया, भारत को बता दिया कि हम इसका भरपूर जवाब देंगे। उन्होंने कहा भारत की इसके अलावा ये कोशिश रही थी कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज़ करने के लिए इस्लामाबाद में, पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों में दहशतगर्दी की जाए, बम धमाके किए जाएँ और फ़िरका वाराना फसादात कराए जाएँ, और इसके लिए भी भरपूर कोशिश थी भारत की, और इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ISI उसको भी नाकाम बनाया। ISI की वो बहुत ज़्यादा तारीफ़ कर रहे थे और कह रहे थे कि हमें फ़ख्र होना चाहिए अपनी ISI के लोगों पर, उनके अहलकारों पर, जिन्होंने जिस अंदाज से पाकिस्तान की खिदमत की है, और ये जो बहुत ही कलीदी कौमी सलामती के मामलात हैं उसमें पाकिस्तान को ज़बरदस्त उसका फ़ायदा हुआ है उनकी मालूमात से। इसके साथ ही वज़ीर आज़म बहुत ज़्यादा पुरज़म हैं कि वो कंस्ट्रक्शन पैकेज पे अमल कराएंगे, और कंस्ट्रक्शन पैकेज के हवाले से उन्होंने कहा कि इसके रास्ते में आने वाली हर रुकावट को दूर करेंगे। वो आगाह थे कि FBR इस सिलसिले में मुसीबत खड़ी करेगा, परेशानी खड़ी करेगा, कर रहा है,
कोशिश यही है कि FBI की अंदरूनी कोशिश यही है कि जो उनके रिश्वत के कारखाने चलते हैं इस किस्म के मामलात से और कंस्ट्रक्शन से या इस किस्म के मामलात से वो जारी रहें। उन्होंने कहा वो किसी सूरत में इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे, रास्त कार्रवाई करेंगे और FBI से रिश्वत साजी का कारखाना ख़त्म करके रहेंगे, उसको वो मुनहदिम कर देंगे। मगर कंस्ट्रक्शन के हवाले से समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए ये एक बहुत बड़ा गेम चेंजर होगा और वो हर सूरत में इस पर अमल कराएंगे। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि वो यकीनी बनाएंगे कि हुकूमत सिंध कौमी इस्तेहकाम के, कौमी मईशत के मनसूबों के रास्ते में ना आए। उन्होंने कहा वो अच्छी तरह से आगाह हैं कि आईन की शिक 249 उनको इस बात की अथॉरिटी देती है कि वो मईशत के मामलात में, कौमी इस्तेहकाम के और अहमियत के मामलात में जहाँ चाहें अपना हक़ इस्तेमाल करें और भरपूर अंदाज से वो अपना हक़ इस्तेमाल करें। उन्होंने कहा कि सिंध हुकूमत को किसी भी सूरत में पाकिस्तान की तरक्की के रास्ते में आने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, मईशत का पहिया रोकने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। ये था मुख्तसर अहवाल वज़ीर-ए-आज़म से मेरी गुफ्तगू का और उसका लुब-ए-लुबाब यही है कि वो पुरअज़म है, बहुत मोटिवेटेड है और वो कहते हैं कि वो पाकिस्तान में साल 2020 के अंदर ये माफियाज़ का और ये करप्शन का जो मंबा है उसको वो ख़त्म करके दम। आज पाकिस्तान की बड़ी अहम खबर वो है जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वक़ूफ़ पज़ीर हुई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तारीख़ी जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा केस की समाअत कर रहा है। आज भी इस केस की भरपूर समाअत जारी थी। कमरा अदालत में बहुत दिलचस्प माहौल था कि अचानक एक ड्रामाई मोड़ आया इस सूरत हाल में। जबकि समाअत जारी थी, जनाब फ़रोग़ नसीम अपने दलाइल जारी रखे हुए थे। 10 रुकनी बेंच बहुत इन्हमाक से उनको सुन रही थी कि अचानक जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा कोर्ट नंबर 1 में दाखिल हुए। लोग शशदर रह गए क्योंकि जज साहब का इस तरह से अदालत के अंदर दाखिल हो जाना यकीनन पाकिस्तान की अदलिया की तारीख़ में और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तारीख़ का एक बिल्कुल नया वाक़या था। जज साहब जैसे ही दाखिल हुए अदालत में एक सन्नाटा सा हो गया। उसके बाद वो आगे तशरीफ़ लाए और लोग पूरी हैरत से इस पूरे माहौल को देख रहे थे क्योंकि ये पहली बार था ये मंज़र देखने में आया जब जनाब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जो कि मास्क पहने हुए थे उन्होंने अपना मास्क उतारा। जनाब फ़रोग़ नसीम जो कि उस वक्त दलाइल दे रहे थे उसमें वो मुक़िल हुए। उसके बाद फ़रोग़ नसीम साहब बैठ गए और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने मास्क उतार के बेंच को मुखातिब किया और कहा कि ये मेरा भी और आपका भी मुकदमा है, इसीलिए मैं यहाँ आया हूँ और इल्ज़ाम ये लग रहा है कि मुझे जजेस बताना चाहते हैं। जिस पर जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि जज साहब अभी आप आए हैं, तशरीफ़ रखिए, इस पर फिर हम आपसे बात कर लेंगे। जस्टिस याहिया आफरीदी ने इस मौके पर रिमार्क्स दिए कि जज साहब ये मुनासिब नहीं कि हुकूमती वकील को दलाइल से रोक कर किसी को मौका दिया जाए। लेकिन जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपनी बात जारी रखी और बोले कि उनकी अहलिया वीडियो लिंक के ज़रिए जायदादों के ज़राए बताना चाहती हैं और फिर उन्होंने अपनी अहलिया के हवाले से एक पस मंज़र भी पेश किया और उन्होंने ये भी कहा कि वो FBI को कुछ नहीं बताएंगी। ये आज का बहुत ही ड्रामाई मनाजिर थे जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में देखने में आए। इस दौरान जो समाअत हुई, जो गुफ्तगू हुई, वो बहुत अहम है, उसकी तारीख़ी अहमियत है, उसको पूरा हम एक अहाता करते हैं और आपके सामने रखते हैं। जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 10 रुकनी बेंच के सामने आज अचानक दरख्वास्त गुजार जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा खुद पेश हुए और फ़रोग़ नसीम के दलाइल के दौरान कहा कि रेफरेंस से पहले मेरे खिलाफ खबरें चलीं, मेरे और मेरे ख़ानदान के साथ क्या हुआ इसमें नहीं जाना चाहता, मुझे रेफरेंस की कॉपी फराहम नहीं की गई, हुकूमत ने अदालती तजवीज़ से इत्तफ़ाक़ किया है, मुझे इस पर जवाब देना है। जस्टिस फ़ाइज़ ईसा का कहना था कि मैं अपनी अहलिया का मौक़िफ़ और अहम पैगाम अदालत में लाया हूँ। वो जायदादों के ज़राए बताना चाहती हैं। अहलिया के वालिद को कैंसर का आर्ज़ा लाहक है, वो वीडियो लिंक के ज़रिए जायदाद से मुताल्लिक़ बताना चाहती हैं। जस्टिस फ़ाइज़ ईसा का कहना था कि उनकी अहलिया कहती हैं कि FBI ने उनकी तज़लील की है, वो FBI को कुछ नहीं बताएंगी। इस पर सरबराह बेंच जस्टिस उमर अता बंदयाल समाअत में वक्फे की हिदायत देते हुए बोले कि आपकी अहलिया काबिल एहतराम है, हम आपकी पेशकश पर मुनासिब हुक्म जारी करेंगे। कुछ देर वक्फे के बाद समाअत शुरू हुई तो जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स दिए कि जज साहब के बयान पर गौर किया है, इन्होंने अहलिया की जानिब से बयान दिया, बयान बड़ा अहम होगा, ताहम हमारी दरख्वास्त है कि वो वीडियो लिंक के बजाय तहरीरी जवाब दाखिल करके मौक़िफ़ दें। इस पर जस्टिस फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि मैं अपनी अहलिया का वकील नहीं, उनका पैगाम लेकर आया हूँ।
ان کی اہلیہ کہتی ہیں کہ اکاؤنٹ بتانے پر حکومت اس میں پیسہ ڈال کر نیا ریفرنس نہ بنا دے۔ جج صاحب نے بتایا کہ اہلیہ تحریری جواب جمع کرانے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ اہلیہ کا موقف سن کر جتنے مرضی سوال کریں، انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے۔ جسٹس فائز عیسیٰ نے کہا کہ میں نے ریفرنس کو برداشت کیا۔ ہر دن اس معاملے پر ٹی وی چینلز پر بحث کی گئی۔ صدر مملکت نے ایوان صدر میں بیٹھ کر 3 انٹرویوز دیے۔ شہزاد اکبر، فروغ نسیم اور انور منصور خان نے ایک دوسرے کے خلاف پریس کانفرنس کی اور ایک دوسرے کو جھوٹا قرار دیا، لیکن میں منافق نہیں ہوں، جو کہتا ہوں سچ کہتا ہوں۔ وفاق کے وکیل بیرسٹر فروغ نسیم کا کہنا تھا کہ جج صاحب سے ان کی کوئی دشمنی نہیں، انہوں نے کبھی معزز جج کے بارے میں منفی سوچ نہیں رکھی۔ اگر جج صاحب مناسب جواب دیتے ہیں تو معاملہ ختم ہو جائے گا۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے آبزرویشن دی کہ اگر جج صاحب کی اہلیہ جواب دیتی ہیں تو سارا عمل شفاف ہو جائے گا۔ 9 ماہ میں ہم نے بھی کیس کی تیاری کی ہے، اس لیے کہتے ہیں کہ ریفرنس میں ناقائص ہیں۔ بیرسٹر فروغ نسیم نے نقطہ اٹھایا کہ سپریم جوڈیشل کونسل کے شو کاز نوٹس کے بعد ایگزیکٹو کے اختیارات ضم ہو جاتے ہیں اور کونسل کی کارروائی شروع ہو جاتی ہے۔ اس پر جسٹس مقبول باقر نے متنبع کیا کہ ایگزیکٹو کو شتر بے مہار کی طرح نہیں چھوڑ سکتے، اس طرح تو آزاد عدلیہ کا معاملہ ہی ختم ہو جائے گا۔ یہ ایشو عدلیہ کی آزادی کا ہے۔ جسٹس مقبول باقر نے آبزرویشن دی کہ اس ملک کی تاریخ اچھی نہیں رہی ہے، انتظامیہ کی جانب سے عدلیہ میں مداخلت ہوتی رہی ہے، ہم اپنی کوشش نہیں کریں گے تو تاریخ میں تباہ ہو جائیں گے۔ جسٹس مقبول باقر نے کہا کہ مقدمے میں کچھ چیزیں سنگین ہیں، اگر ہم لکھنے پر آئے تو وہ چیزیں لکھیں گے۔ جسٹس مقبول باقر نے ریمارکس دیے کہ اس مقدمے میں کچھ طے ہونا ہے، اس میں ہماری قربانی ہو جاتی ہے تو کوئی بات نہیں۔ اس موقع پر جسٹس فائز عیسیٰ نے کہا کہ حکومتی وکیل کہتے ہیں منی ٹریل آج بتا دیں کل بتا دیں، کیا لندن کی جائیدادوں کو چھپایا گیا؟ جج صاحب بولے کہ حکومتی وکیل خود تسلیم کر چکے ہیں کہ جائیدادوں کی ملکیت سے آگاہ ہیں اور تسلیم کیا کہ یہ جائیدادیں میری اہلیہ اور بچوں کی ہیں۔ سابق اٹارنی جنرل نے کہا تھا کہ ساتھی ججز نے درخواست تیار کرنے میں مدد کی۔ اس پر جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ اب آپ ان باتوں کو چھوڑ دیں، ہم نے ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی ہے۔ جسٹس فائز عیسیٰ کا کہنا تھا کہ حکومتی وکیل نے کہا ہے کہ ایف بی آر والے جج سے ڈرتے ہیں، اگر ایف بی آر نے فیصلہ ہمارے حق میں دیا تو پھر یہی کہا جائے گا۔ جسٹس فائز عیسیٰ نے کہا کہ میں نے حکومتی آفر قبول نہیں کی، اس لیے میری اہلیہ کو الزام دیا گیا۔ اس پر جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ جج صاحب ہم آپ کا احترام کرتے ہیں، اب آپ تشریف رکھیں اور حکومتی وکیل کو دلائل دینے دیں، یہ فل کورٹ کی سماعت ہے، آپ بیٹھ جائیں۔ جسٹس فائز عیسیٰ نے کہا کہ میں یہاں جج کے بجائے درخواست گزار کی ذاتی حیثیت میں آیا ہوں، اگر کچھ غلط کہا ہے تو میرے خلاف ہتک عزت کا دعویٰ کریں۔ اس پر جسٹس عمر عطا بندیال نے باور کرایا کہ آپ نے عدالتی کارروائی میں مداخلت کی ہے، اگر آپ اپنے دلائل اپنے وکیل کے ذریعے دیتے تو بہتر ہوتا۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ عدلیہ کی ساکھ کو ایک جج کے باعث متاثر نہیں ہونے دیں گے، ہر جج قابل احتساب ہے، ججز اپنی نجی اور پبلک زندگی پر جواب دہ ہیں۔ جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا کہ بنیادی سوال مالی امور کا ہے، اس سوال کا جواب لیا جائے گا، چاہے جسٹس فائز عیسیٰ کے وکیل اپنی رضامندی نہ دیں۔ بینچ کے سربراہ کا کہنا تھا کہ عدالت اس معاملے پر آگے بڑھے گی، کیس کو ایف بی آر کو بھیج رہے ہیں، جج صاحب کی اہلیہ کا پیغام ہمارے شیڈول کو متاثر نہیں کرے گا، ویڈیو لنک پر بیان دینے کا موقع دینا یا نہیں دینا فیصلہ کل ہوگا۔ جیسا کہ آپ نے سنا، آج سب سے ڈرامائی جو موضوع تھا اور جو سب سے زیادہ آج جس چیز نے دلچسپی پیدا کی ہے اور جو کہ بہت ہی غیر معمولی کیس تھا، معاملہ تھا، وہ تھا کہ جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ خود سپریم کورٹ آف پاکستان میں داخل ہوئے اور پھر ان کا مکالمہ ہوا اس بینچ کے ساتھ۔ یقیناً یہ بہت ہی دلچسپ، بہت ہی غیر معمولی مناظر تھے جس کو اسی کمرہ عدالت میں دیکھ رہے تھے ممتاز سینئر صحافی حسنات ملک، جو کہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حسنات ملک صاحب، یہ بتائیے گا کہ کمرہ عدالت میں انکلوڈنگ جو جج صاحب کے وکیل ہیں منیر ملک، کسی کو اس بات کا کوئی آئیڈیا تھا کہ شاید جج صاحب اچانک داخل ہو جائیں گے؟ اور ظاہر ہے کہ ہم نہیں جان سکتے کہ انہوں نے کیوں یہ فیصلہ کیا، لیکن یقیناً کمرہ عدالت میں اس وقت تو ایک بالکل سنسنی سی دوڑ گئی جب اچانک دیکھا گیا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ واک کرتے ہوئے آ رہے ہیں، پھر اپنا ماسک اتار رہے ہیں اور پھر فروغ نسیم کے دلائل رک جاتے ہیں اور پھر وہ فل بینچ سے ہم کلام ہوتے ہیں۔
جی بالکل کامران صاحب، میرا خیال ہے شاید ہی پہلی دفعہ 70 سال میں کوئی سپریم کورٹ کا جج اس طرح یعنی سپریم کورٹ کے سامنے آیا ہو اور اس نے اپنا مقدمہ جو ہے وہ پیش کیا ہو. اور جو بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے صبح منیر ملک سے تھوڑی بہت کنسلٹیشن کی اور اس کے بعد وہ آئے. اب یہ نہیں معلوم کیونکہ بار میں تو اس حوالے سے اوپینین ڈیوائیڈڈ ہے کہ ان کو پیش ہونا چاہیے تھا نہیں ہونا چاہیے تھا. تو کیونکہ منیر ملک ان کا کیس بہت اچھے طریقے سے آرگو کر رہے تھے. آج جب وہ آئے تو اس وقت یعنی یہ جو لوگ بیٹھے تھے ان کے لیے وکلاء کے لیے بھی حیرانگی تھی. اس کے ساتھ ساتھ بینچ میں جو لوگ ججز بیٹھے تھے جج صاحبان ان کی طرف سے ان کی بھی حیران تھے کہ یہ کس طرح یعنی جو پٹیشنر جج ہیں خود آ گئے ہیں اور اپنا کیس پلیڈ کر رہے ہیں. اور اس پہ جو جسٹس یحییٰ آفریدی نے بڑے سخت انداز میں جو ان کا رماز تھے کہ یہ کوئی مناسب طریقہ نہیں ہے جس طریقے سے آپ آئے ہیں اور آپ نے مطلب ہم گورنمنٹ کے وکیل کا کیس سن رہے ہیں اور بیچ میں آپ یہ اپنا کیس پلیڈ کر رہے ہیں. پھر جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ آپ کے پاس 10 منٹ ہیں, آپ اپنا جو کچھ بھی ہے سبمیشن ہے وہ بیان کریں. تو اس حوالے سے بہت باتیں بھی ہوئیں, بار میں بھی ہوئیں. کچھ لوگوں نے کہا کہ افتخار محمد چودھری کو جب معزول کیا گیا جب ان کا کیس چل رہا تھا اسرار ملک, یہ بتائیے کہ آپ کا بڑا طویل تجربہ ہے, آپ سپریم کورٹ کو بہت سالوں سے فالو کر رہے ہیں, یہ بتائیے کہ اگر یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نہیں ہوتے, اسی قسم کا کوئی کیس ہوتا اور یہ اس کا محور جو ہے وہ کوئی اور شخص ہوتا, ایک عام پاکستانی ہوتا, وہ اس طرح سے کمرہ عدالت میں داخل ہوتا اور جس وقت آرگیومنٹس اس کے خلاف ہو رہے ہیں اس آرگیومنٹ کو روکتا اور بینچ سے ہم کلام ہوتا اور باقاعدہ اس کی گفتگو ہوتی, تو کیا رد عمل ہوتا ہے اسی بینچ کا؟ میرا خیال ہے کامران صاحب وہی رد عمل جو آج ہوا ہے, کیونکہ بینچ کی طرف سے کافی سخت رد عمل آیا جسٹس یحییٰ آفریدی کی طرف سے اور جسٹس عمر عطا بندیال کی طرف سے. اسی طرح اگر کوئی اور بھی آدمی آتا تو اس کی طرف سے بھی یہ کہا جاتا کہ جی آپ کے وکیل ہیں, آپ مناسب ہیں اپنے وکیل کی طرف بات کریں. اسرار ملک, یہ بتائیے کہ اتنی گفتگو کی اس کے ساتھ اجازت ہوتی, اتنی طویل گفتگو ہوتی اس کے ساتھ, اور اس کو کوئی ریپریمانڈ کر کے یا اس کے لیے کوئی کارروائی کا آغاز ہوتا ہے؟ یعنی میں جاننا چاہ رہا ہوں, مجھے کیونکہ پتہ نہیں ہے, میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ کیا ایسا کچھ کوئی شخص کرے تو اس کے خلاف سپریم کورٹ کی 10 رکنی بینچ اگر بیٹھی ہو اور ایسا سب کچھ ہو تو وہ کوئی کارروائی بھی کرے گی اس کے خلاف؟ نہیں, کارروائی تو میرا خیال ہے نہیں, کیونکہ اس حوالے سے انہوں نے اصل میں جو دی انفارمیشن کہ جی میں میسیج اپنی بیوی کی طرف سے لایا ہوں, کیونکہ وہ کیس وہاں یہ بات ہو رہی تھی کہ ایف بی آر میں معاملہ بھیجنا ہے نہیں بھیجنا, اور فروخ نسیم صاحب کہہ رہے تھے کہ جی میری پرائم منسٹر سے بات ہوئی. یہ بتائیے گا کہ اس کے لیے کیا یہ وہ معاملہ تھا کہ جو ان کے وکیل جو کہ مسلسل ان کا کیس لڑ رہا ہے, یہ منیر ملک کو یہ اختیار نہیں دیا جا سکتا تھا یا نہیں دیا گیا ان کی طرف سے کہ وہ یہ بات کریں؟ اور ظاہر ہے کہ بیسٹ فورم تھا اور سب سے امپورٹنٹ فورم تھا, منیر ملک صاحب یہ بات کرتے نا. میرا خیال ہے کہ منیر ملک بہت اچھا ان کا کیس آرگو کر رہے تھے, لیکن جو زیادہ باتیں یہ بھی ہیں کہ باروں کی طرف سے اور پٹیشنر جج کی طرف سے وہ چاہتے ہیں کہ جی اس کا فیصلہ ہو میرٹ پہ, اور جو زیادہ بار کی طرف سے بھی ہے کہ 9 مہینے کے بعد, کیونکہ ان کا کیس ہے کہ جی بدنیتی پہ میرا کیس ہے کہ اس ریفرنس میں بدنیتی ہے, اور وہ چاہ رہے ہیں کہ فیصلہ بدنیتی پہ آئے, اور وہ جو فیصلہ آئے گا وہ میرا خیال ہے کہ بہت ہی گورنمنٹ کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا. اور اس معاملے اگر اس ٹائم پہ وہ معاملہ ریفر ہو جاتا ہے ایف بی آر میں تو وہ ججمنٹ نہ آتی, اور وہ میرا خیال ہے کہ وہ جو وہ ججمنٹ لینا چاہ رہے تھے وہ نہ آتی. تو اس وجہ سے انہوں نے یہ اسی ٹائم پہ وہ انٹروین کیے کہ بجائے اس کے کہ معاملہ کہیں کورٹ بھیج دے, تو وہ ایک نئی چیز انہوں نے اپنی طرف سے یعنی اپنی بیوی کی طرف سے یہ تو آپ کی انٹرپریٹیشن ہے نا, جج صاحب نے تو نہیں کہا کہ وہ کیوں داخل ہوئے ہیں یا کیا وجہ ہے اس وقت, اور اسی وجہ سے پھر یہ آپ نے دیکھا کہ جو آپ خود ہی بتا رہے ہیں کہ بینچ کا بہت ہی اس کو بڑا اچنبھا لگا, اور اس نے پھر اس میں پھر کافی تلخ ریمارکس بھی سامنے آئے. جی بالکل وہ آئے, اور اس سے یہ بھی لگا کہ کچھ لوگوں نے کہا کہ اب یہ بھی باتیں ہوئی کہ کیا کہیں کیس افیکٹ ہو نہ ہو, لیکن وہ پھر بات ہے کہ جب منیر ملک صاحب نے آج آخری 5 منٹ آرگومنٹ کیے اور کل پھر وہ انہوں نے آرگومنٹ کرنے ہیں,
تو میرا خیال ہے کہ وہ چیزیں ساری پھر جو ہیں وہ جو ڈیمیج ہوا بھی تو وہ سارا وہ جو کنٹرول ہو گیا. تو اب دیکھیں کہ کل کیا ہوتا ہے. منیر ملک صاحب جب وہ بتائیں گے کہ بہت شکریہ. حسنات ملک ہمارے ساتھ موجود تھے. اب اس کی ایک ماہرانہ قانون دان کی جو رائے ہو سکتی ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ وہ مناظر ہیں جو کبھی پاکستان کی عدلیہ میں نہیں دیکھے گئے، کبھی عدلیہ کی تاریخ میں اس طرح سے نہیں ہوا جو کہ آج ہم نے دیکھا جب جناب سینئر جج سپریم کورٹ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اچانک کمرۂ عدالت میں داخل ہوئے. ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان کے نامور سینئر قانون دان سابق وزیر قانون جناب سید علی ظفر. بہت شکریہ علی ظفر صاحب. جب آپ کو اس پورے معاملے کا علم ہوا اور یہ جو ساری رپورٹنگ سامنے آئی آج، جیسا کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ حسنات ملک بھی کہہ رہے تھے، جج صاحبان کے بھی ریمارکس تھے، یہ بہت ہی غیر معمولی واقعہ ہے. فائز عیسیٰ کیس کے بارے میں کامران صاحب 3 پوائنٹس پہ 3 نکات پہ میں آپ کو کامنٹ کرنا چاہوں گا. پہلا تو یہ ایک بہت عجیب و غریب واقعہ جس کا آپ نے ذکر کیا، میرا خیال ہے پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری میں پہلی بار سپریم کورٹ کی ہسٹری میں ہوا ہے. ایک سٹنگ جج جو کہ نمبر 4 ہیں سینیورٹی میں اور شاید مستقبل کے چیف جسٹس بھی ہیں، وہ خود اپنے ہی بردر ججز کے سامنے آ کے پیش ہوئے سائل کے طور پہ، خود چل کے آئے اور انہوں نے پھر ایک طرح سے بحث بھی کر ڈالی ان کے سامنے. تو یہ اس کے بارے میں میرا ویو پوائنٹ یہ ہے سر کہ جب ایک سٹنگ جج ہیں آپ سپریم کورٹ کے، آپ کے وکیل جو بڑا اچھی بحث کر رہے ہیں، بڑے سینئر وکیل ہیں، تو آپ کو پیش نہیں ہونا چاہیے تھا اس طرح. یہ ایک طرح سے میری نظر میں سپریم کورٹ کے جج کی ڈگنیٹی کے خلاف ہے کہ وہ خود اس طرح پیش ہو. انہوں نے وکیل کیا ہوا ہے، وکیل بحث کر رہے ہیں، جو بھی پیغام بھیجنا ہے انہوں نے عدالت کو اپنے وکیل کے ذریعے بھیج سکتے تھے. اس سے امپریشن شاید یہ ہوتا ہے کہ جس طرح وہ کمرہ عدالت میں خود آئے اپنے ججز، اپنے فیلو ججز کے سامنے، تو کوئی یہ نہ ہو کہ لوگ سمجھیں کہ کوئی انفلوئنس ہو رہا ہے. تو یہ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ نہ اپنا مقدمہ آپ کریں، نہ جج اپنا مقدمہ اس طرح پیش ہو جس طرح آج ہو گیا ہے. یہ ایک معاملہ ہے جس کے بارے میں بات کرنا چاہتا تھا. دوسرا معاملہ کامران صاحب ایک اور بڑا انٹرسٹنگ ہے جو نہیں ہونا چاہیے تھا. جج صاحب کی طرف سے، جسٹس فائز عیسیٰ کی طرف سے ایک اپلیکیشن آئی ہے اور اپلیکیشن میں پرائم منسٹر آف پاکستان کے بارے میں کہا گیا ہے، تاثر دیا گیا ہے جس طرح کہ ان کی 4 پراپرٹیز ہیں لنڈن میں، جبکہ اگر آپ دیکھیں کہ بالکل غلط قسم کا بیان ہے، غلط قسم کی وہ ریفرنس ہے یا انڈائریکٹ ریفرنس صرف پرائم منسٹر کے بارے میں نہیں ہے علی ظفر صاحب، بیرسٹر شہزاد اکبر کے حوالے سے بھی ہے اور لوگوں کے حوالے سے بھی ہے، اور شاید اس سے بھی زیادہ پراپرٹیز کا ذکر ہے اور کئی لوگوں کے بارے میں. اور کل یہ سارے میڈیا میں شام سے خبریں چلنی شروع ہو گئی تھی. درخواست تو پتہ نہیں کس وقت داخل ہوئی ہوگی، لیکن شام سے میڈیا میں چلنے لگی تھی کہ وزیر اعظم کی 6 پراپرٹیز جو ہیں وہ اس کا سراغ لگایا ہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بیرسٹر شہزاد اکبر کی 5 پراپرٹیز یا 6 پراپرٹیز کا، اور پھر دوسرے لوگوں کا بھی نام تھا. یہ بھی کوائٹ سنسیشن تھی کل شام سے اور پھر صبح تک. جو جس بندے کا نام لیا گیا ہے اس کا نام ہے علی خان نیازی. وہ کوئی شخص ہوگا جس کی 4 پراپرٹیز ہیں. پرائم منسٹر صاحب کا اس سے کوئی تعلق نہیں، نہ پراپرٹیز کے ساتھ تعلق ہے، بلکہ آپ کو تو پتہ ہے کہ نواز شریف صاحب کی حکومت میں پوری کوشش کی گئی تھی کہ اس طرح کی کوئی بات نکلے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو یہ ایک سٹنگ جج کی طرف سے اس طرح کی اپلیکیشن دے کے اس طرح ہنٹ کرنا میرا خیال ہے یہ درست بات نہیں، اور یہ شاید ان کے کیس میں ان کے خلاف بھی جا سکتی ہے یہ بات. اب آئی تیسری بات. جب سے یہ میرٹس پہ تھوڑی سی میں بات کروں گا کامران صاحب. جب سے فروغ نسیم صاحب نے بحث شروع کی ہے تو اخبار میں نے بھی پڑھا، آپ نے بھی پڑھا، ہم نے سنا بھی تھوڑا کہ جج صاحب کی طرف سے آبزرویشنز آتی رہی ہیں ہر جج صاحب کی طرف سے. اور آبزرویشنز حالانکہ یہ ایک حتمی فیصلہ تو نہیں ہوتا، لیکن آبزرویشن سے یہ انڈیکیشن مل رہی تھی جس طرح ججز کا خیال ہے کہ یہ علی ظفر صاحب یہ آبزرویشنز جو ہیں ہم اس کو بڑا کلوزلی فالو کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ 10 رکنی بینچ کی جانب سے تو اکثریت کی جانب سے نہیں آئی. یہ 3-4 جج صاحبان ہیں جن کی آبزرویشنز روزانہ آتی ہیں اور جو کہ زیادہ رپورٹ ہوتی ہیں، تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ پوری بینچ کی جانب سے آتی رہی. ٹھیک ہے، جو آبزرویشنز تھیں اس سے تاثر یہ مل رہا تھا جس طرح کے ریفرنسز میں، اس ریفرنس میں کئی قانونی پیچیدگیاں ہیں، کئی قانونی غلطیاں ہوئی ہیں،
اور ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے پھر سپریم کورٹ نے کل ایک آفر دی تھی فیڈریشن کو, اور وہ ایک وے آؤٹ تھا. وے آؤٹ یہ تھا کہ ہم یہ کیس ایف بی آر کے پاس بھیج دیتے ہیں, جو کہ اس معاملے کی تہ تک پہنچے گا اور یہ دیکھیں گے کہ یہ پراپرٹی کنسیل کی گئی یا نہیں کی گئی, اور اس کے بعد آپ پھر یہ دوبارہ سے ریفرنس اگر چاہیں قانون کے مطابق تو فائل کر دیں. آج فیڈریشن کی طرف سے یہ جو پروپوزل تھا یہ منظور ہو گیا. اب کامران صاحب ضروری بات یہ ہے سمجھنے کی کہ یہ پروپوزل جب منظور کیا ہے فیڈریشن نے تو اس کا کیا مطلب ہے. اس کے دو معنی ہیں, دو اس سے نتیجے نکلتے ہیں. ایک تو یہ کہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا اور یہ ریکگنائز کیا, ایڈمٹ کیا کہ ہاں ریفرنس جو ہے اس میں کوئی قانونی پیچیدگیاں تھیں, ہمیں ایف بی آر کے پاس پہلے جانا چاہیے تھا اور اب ہم ایف بی آر کے پاس جانے کے لیے تیار ہیں. اور دوسری چیز یہ کہ اب یہ معاملہ ٹیکس کا معاملہ رہ جاتا تھا, یہ صرف ٹیکس کا معاملہ ایف بی آر کیونکہ ٹیکس کا ہی معاملہ ڈیسائیڈ کر سکتی ہے, تو اگر وہ فیصلہ کرتی ہے ایف بی آر کہ یہ کنسیلمنٹ ہوئی ہے پراپرٹیز کی تو ایف بی آر ٹیکس لے سکتی تھی ان کی وائف سے, جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کی, یا ان کو پینلٹی ڈال سکتی تھی. تو دوسری ریفرنس اس کے بعد شاید نہیں ہونی تھی. لیکن پھر بھی ہم نے دیکھا کہ اس کے باوجود حالانکہ یہ پروپوزل آیا سپریم کورٹ کی طرف سے اور فیڈریشن نے اس پروپوزل کو مان لیا, پھر بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے خود آ کے بھی اور ان کے وکلاء نے بھی آ کے یہ کہا کہ ہمیں یہ جو پروپوزل ہے یہ منظور نہیں ہے, ہم چاہتے ہیں کہ یہ فیصلہ میرٹس پہ ہو. تو اب اس کے بعد مجھے لگتا یہ ہے کہ آلدو ابھی بھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایف بی آر کے پاس بھیج سکتا ہے, لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ شاید میرٹس پہ یہ فیصلہ ہونا پڑے گا کہ کیا یہ ریفرنس میں کوئی غیر قانونی حرکت تو نہیں تھی, یہ ریفرنس ویلڈ ہے یا نہیں ہے. تو ایک بڑا انٹرسٹنگ فیز آ گیا ہے اس کیس میں. یقیناً بہت بہت شکریہ, بہت عمدہ احاطہ کیا قانونی نقطہ نگاہ سے جناب سید علی ظفر نے. کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کریں گے کرونا کے حوالے سے ایک امید کی بڑی روشن کرن سامنے آئی ہے. ڈیکسامیتھاسون بہت ہی سستی سا انجیکشن ہے, پاکستان میں بہت ہی 200 روپے کا ملتا ہے اور 30 کمپنیز بناتی ہیں پوری دنیا میں. یہ بات اب سائنسدانوں نے کہی ہے کہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ نسخہ ہے سنگین ترین کرونا مریضوں کے لیے. اس کے ساتھ ہی خبریں آ رہی ہیں کہ ویکسین بھی جو ہے 2-3 مہینے میں تیار ہو جائے گی. پاکستان میں اموات میں اضافہ ہوا ہے اور یہ پوری صورتحال کا ہم جائزہ لیتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. پاکستان میں کرونا متاثرین کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. 1,54,000 ہو چکے ہیں, مگر زیادہ تشویش کی بات یہ ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں پاکستان میں 136 اموات ہوئی ہیں. اس دوران ہمارے ملک میں 28,000 ٹیسٹ بھی کیے گئے ہیں. یہ بڑی بلند ترین شرح اموات ہے اور بالکل ان اندازوں کے اور خدشات کے مطابق ہے جو کہ اس سے پہلے ماہرین اس سے قوم کو آگاہ کر رہے تھے. اس پوری کیفیت کے دوران اب پورے ملک میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کی جو اسٹریٹجی ہے وہ پوری طرح سے اس کو نافذ کیا گیا ہے. لاہور میں مختلف علاقوں میں اسمارٹ لاک ڈاؤن ہو رہا ہے. انتخاب کیا گیا ہے علاقوں کا جہاں پہ کرونا زیادہ پھیلا ہوا ہے, ان کو بند کیا گیا ہے. کراچی میں بھی یہی کیفیت ہے, پشاور, کوئٹہ وغیرہ میں بھی یہی سب کچھ کیا جا رہا ہے. وزیر اعظم عمران خان آج سندھ آئے اور جس کے بعد انہوں نے اندرون سندھ کا لاڑکانہ کا بھی دورہ کیا. اس دوران وہ کہتے رہے یہ وہ اسٹریٹجی ہے جو وہ پہلے دن سے چاہتے تھے, مگر حکومت سندھ نے کوشش یہ کی کہ مکمل طور پہ لاک ڈاؤن کر دیا جائے, جس سے معیشت کی اور خاص طور پہ غریب لوگوں کی چیخیں نکل گئیں اور معیشت کو بھی بہت بڑا نقصان ہوا. آج وزیر اعظم نے اس حوالے سے بہت گلہ کیا حکومت سندھ کا اور وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا. کورونا کے اوپر پالیٹکس کری جا رہی ہے, بڑی بدقسمتی ہے, افسوس سے مجھے کہنا پڑتا ہے. ایک ایک فیصلہ ہم نے چلا ہے, سارے صوبوں کو آن بورڈ لے کے چلے. مراد علی شاہ وہ مانتے ہیں بات کنسنسس, بعد میں جا کے بلاول کوئی اور ہی اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں. اس کے 1 گھنٹے کے بعد جا کے ٹی وی پہ دیکھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے وزیر کچھ اور ہی باتیں کر رہے ہیں کہ جی سینٹر نے ہمارے سے یہ کر دیا وہ کر دیا. جو بلاول بھٹو لگے ہوئے ادھر لاک ڈاؤن. بلاول بھٹو کو تو پتہ ہی نہیں بیچارے غریب لوگ رہتے کیسے ہیں, انہوں نے تو کبھی کچی بات میں جا کے دیکھا ہی نہیں. بلاول ہاؤس میں لاک ڈاؤن ہو جاؤ تو بڑا آسان ہے. جب شروع میں لاک ڈاؤن کیا تو یہاں سندھ میں انہوں نے بڑا سخت لاک ڈاؤن کر دیا. شروع میں انہوں نے بند کر دیا سندھ نے, میرے سے تو نہیں پوچھا کسی نے. یہ حال کر دیا انہوں نے جب شروع میں بند کیا, اور ان کو دیکھ کے باقی صوبوں نے بھی بند کر دیا. این ڈی ایم اے سے جو ہم نے سامان پروکیور کیا بالکل ہم نے پوری طرح انصاف کے پیمانے میں سارے صوبوں میں بانٹا. پرائم منسٹر کا ریلیف فنڈ ہے, سب سے زیادہ پیسہ سندھ میں آ رہا ہے. کرونا کے حوالے سے آج دنیا نے
قدرے اطمینان کا سانس لیا ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ کرونا نیا وائرس ہے، اس کا کوئی بڑا علاج تو موجود نہیں ہے، ویکسین بھی موجود نہیں ہے، لیکن اسی حوالے سے ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ آکسفورڈ یونیورسٹی نے کل کنفرم کیا تھا کہ ڈیکسا میتھازون پر جو تحقیق ہوئی ہے اس سے ثابت ہو رہا ہے کہ یہ سنگین مریضوں کے لیے، تکلیف دہ مریضوں کے لیے ایک بہت عمدہ نسخہ ہے، اور اس میں بڑی تعداد میں لوگوں کو افاقہ ہوا ہے۔ اور یہ اچھی بات یہ ہے کہ یہ پاکستان میں وافر مقدار میں اویلیبل ہے، 200 روپے کا یہ انجیکشن ہوتا ہے، 30 کمپنیز پاکستان میں یہ بناتی ہیں۔ گویا کہ کورونا کے سنگین مریضوں کے لیے یہ ایک بہت ہی اطمینان کی اور بہت عمدہ خبر ہے، اور آکسفورڈ یونیورسٹی سے جاری ہونے والی اس ریسرچ کو اب دنیا کے دوسرے ماہرین بھی اس کو کنفرم کر رہے ہیں۔ اسی دوران ویکسین کے حوالے سے بھی مسلسل حوصلہ افزا خبریں آ رہی ہیں۔ چین میں، برطانیہ میں، یعنی کہ برطانیہ میں آکسفورڈ یونیورسٹی، امپیریل کالج میں، چین کی سائنو لیب میں، اور امریکہ میں ماڈرنا جو ہے وہ ویکسین تیاری کے آخری مراحل میں ہے، اور مختلف اندازوں کے مطابق ستمبر اکتوبر تک یہ ویکسینیں، تینوں ویکسین جو ہیں وہ سامنے بھی آ سکتی ہیں۔ گویا کہ کرونا کے حوالے سے حوصلہ افزا خبریں جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں اس کے علاج کے لیے اور اس کے بچاؤ کے لیے۔ وہ سب کچھ کیا ہے وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ برطانوی آکسفورڈ یونیورسٹی کے سائنسدانوں نے ثابت کیا ہے کہ عام دستیاب اور کم خرچ اسٹیرائڈ ڈیکسا میتھاسون نہ صرف کووڈ-19 کے خلاف مؤثر ہے بلکہ مریضوں کی زندگیاں بھی بچا سکتی ہیں، یعنی کورونا وائرس سے بیمار وہ افراد جو وینٹیلیٹر پر جا چکے ہیں یا پھر آکسیجن پر ہیں ڈیکسا میتھاسون لے سکتے ہیں، اور اس موقع پر بھی نہایت کم خرچ نسخے پر ان کی جان بچائی جا سکتی ہے۔ We had enrolled more than 2,000 patients on dexamethasone, and we compared them to 4,000 patients who had standard of care. And what we saw was really quite remarkable. In patients on the ward who require oxygen and have COVID, it reduces the risk of death by about 20%. That covers about 75% of patients in the hospital who will receive a mortality benefit from using this drug. It really is showing quite a significant effect. And it's really important because the drug itself is very widely available. It's on almost every pharmacy shelf in every hospital. It's available throughout the world and it's extremely cheap. برطانیہ ہی کے امپیریل کالج میں ایک ویکسین تجرباتی مراحل میں ہے۔ یہ ویکسین پٹھوں کے خلیوں کو وائرس سے بچاؤ کے پروٹین تیار کرنے میں مدد دے گی۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ جانوروں پر کیے گئے ٹیسٹ میں اس ویکسین کو محفوظ قرار دیا گیا اور یقیناً انسانوں پر کلینکل ٹرائل کی بھی مؤثر اور حوصلہ افزا علامتیں ظاہر ہوئی ہیں۔ اس کی ویکسینیشن کے بعد مدافعتی نظام اتنا مضبوط ہو جائے گا جو خود بخود کووڈ-19 پر حملہ آور ہوگا۔ امریکہ کی میساچوسٹس یونیورسٹی میں تیاری کے حتمی مراحل میں موجود ماڈرنا ویکسین کے بارے میں عالمی میڈیا نے رپورٹ کیا ہے کہ اس ویکسین نے انسانی جسم میں نمایاں مدافعتی رد عمل کیا ہے، اور پہلے مرحلے کے کلینکل ٹرائلز میں رضاکاروں کے ایک سے گروپ نے اس کو باحفاظت برداشت کیا گیا۔ ایک تجرباتی کووڈ-19 ویکسین چین کی کین سائنو بایولوجکس نے بھی تیار کر لی ہے، جو اس وبائی بیماری کے خاتمے میں مدد کے لیے عالمی دوڑ میں شامل ہے۔ تجربات سے ثابت ہوا ہے کہ یہ ویکسین محفوظ ہے اور انسانوں میں مدافعتی ردعمل پیدا کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔ بیجنگ انسٹیٹیوٹ آف بائیو ٹیکنالوجی کے محققین کے مطابق ویکسین دوہری اینٹی باڈیز کو فروغ دیتی ہے جو مدافعت کے ساتھ انفیکشن کو بھی روک سکتی ہے۔ گویا کہ اللہ کی مدد رہی تو یہ تمام صورتحال جو ہے وہ مددگار ثابت ہوگی اس سال کے آخر تک کرونا پر قابو پانے کے لیے، مگر اس کی سائنسی اور ماہرانہ رائے حاصل کرنے کے لیے ایک بار پھر ہم جاتے ہیں امریکہ میں، کنیکٹیکٹ میں، جہاں پہ موجود ہیں ڈاکٹر سعد عمر جو ڈائریکٹر ہیں ییل انسٹیٹیوٹ فار گلوبل ہیلتھ کے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے پھر ہمارے لیے وقت نکالا ہے۔ فرمائیے گا کہ پچھلے 24 گھنٹے کی جو کرونا کے حوالے سے پوری دنیا کی سب سے بڑی خبر ہے وہ ڈیکسامیتھاسون کے حوالے سے آکسفورڈ یونیورسٹی کی ریسرچ ہے جس پر اب دنیا اطمینان کا اظہار کر رہی ہے، تھوڑی اس کی سگنیفیکنس بتائیے۔ یہ بہت حوصلہ افزا خبر ہے، اور کیونکہ اس کی 2-3 اس کے ایسپیکٹ ہیں جو بہت حوصلہ افزا ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ دنیا بھر میں موجود ہے، صرف امیر ممالک میں نہیں ہے۔ دوسری بات یہ جو ہے وہ یہ ہے کہ کیونکہ اس دوا کو بہت عرصے سے استعمال کیا جا رہا ہے تو اس کا سیفٹی ریکارڈ بہت اچھا ہے، اور اس کے سائیڈ ایفیکٹ ہوتے ہیں پر اتنے نہیں ہوتے، اور جو بھی ہوتے ہیں وہ ہمیں پتہ ہے کہ کن پیشنٹس میں کرنی ہے یوز، کس میں نہیں کرنی۔ اور تیسری بات جو بہت حوصلہ افزا ہے کہ اس ڈرگ نے کیونکہ دیکھیں ہر 100% کو کیور نہیں کیا، ایک تقریباً 35% کو اموات میں کمی کی ہے، لیکن اموات میں کمی کی ہے۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ صرف
ڈیزیز میں کمی نہیں کی لیکن اموات میں کمی کی ہے. تو یہ تو بہت حوصلہ افزا بات ہے. ایک کیویٹ ہے جو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ابھی جو ان کا ڈیٹا ہے وہ پریس ریلیز سے نکلا ہے, ان کا جو سائنسی پیپر ہے وہ ابھی نہیں آیا. تو اگر اس میں کچھ نوانس ہیں وہ ہمیں دیکھنا تو وہ آئے گا. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ ایک چیز اور ہے کہ بہرحال یہ ایک اسٹیرائڈ ہے نا, اسٹیرائڈ جو ہوتا ہے وہ تو کہا یہ جاتا ہے کہ ہر مرض کا علاج ہوتا ہے, لیکن اس میں اس کی جو ایڈڈ اہمیت ہے اور جو اس کا ٹارگیٹڈ ایکشن ہے وہ بڑا سیٹسفائنگ ہے, خاص طور پہ اس پورے ماحول میں. جی بالکل صحیح کہا. اسٹیرائڈ جو ہوتا ہے وہ کبھی فائدہ دیتا ہے کبھی نقصان بھی دیتا ہے, تو اس کو کلینکل ٹرائل میں ایویلیویٹ کرنا بہت ضروری تھا. تو جو سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اس کی جو کم ڈوز استعمال کی اور اس کے ذریعے جو رزلٹ سامنے آ رہے ہیں وہ بہت حوصلہ افزا آ رہے ہیں. تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ انہوں نے ٹیسٹ کر کے کہا ہے کہ تقریباً جی, اور ظاہر ہے کہ آکسفورڈ یونیورسٹی نے اس کو اون کیا ہے اور دوسرے ماہرین سب اس کو سبسکرائب کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب جو ہم لٹریچر, اوپن لٹریچر ہمارے پاس اویلیبل ہے, جو ہم دیکھ رہے ہیں, وہ جو ویکسین پہ کام ہو رہا ہے اس میں بہت ہی تیزی سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈیولپمنٹ کی خبریں آ رہی ہیں, ماڈرنا سے بھی, سائنوپیک سے بھی, آکسفورڈ پروجیکٹ سے بھی, امپیریل کالج سے بھی, اور لگ نہیں رہا کہ یہ کوئی بہت دور ہے ویکسین. آپ بھی اس کو فالو کر رہے ہیں, آپ کی کیا ریڈ ہے؟ جی بالکل, یہ بہت حوصلہ افزا خبر ہے, لیکن میرا یہ اندازہ ہے کہ ابھی بھی جو سب سے ایکوریٹ ایسٹیمیٹ ہے, جو سب سے زیادہ پر امکان ہے کہ یہ اگلی مئی سے لے کر جون جولائی تک اس کی اتنی پروڈکشن ہوگی اگر ساری چیزیں صحیح چلتی ہیں, وہ بیسک ایسٹیمیٹ ہے. اس سے پہلے بھی ہو سکتا ہے, اس سے بعد بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ ایک چیز اور یہ جو آپ کا ایسٹیمیٹ ہے ڈاکٹر صاحب, یہ سائنوپیک کے حوالے سے بھی ہے, کیونکہ میں نے بہت لٹریچر دیکھا ہے, وہ کہتے ہیں وی آر راؤنڈ دا کارنر. اور آکسفورڈ جو پروجیکٹ ہے وہ لوگ بھی کہتے ہیں, اور ایسٹرازینیکا نے اس کی پروڈکشن کے حوالے سے بھی تیاریاں شروع کر دی ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ اب پتہ نہیں کتنے بلین جو ہیں وہ یا ملینز جو ہیں وہ پہلے سے دینا شروع کریں گے. تو یہ کیوں اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں جب اگر اس میں ابھی بھی ایک سال باقی ہے؟ تو دیکھیں یہ جو ہوتا ہے اس کی جو پیشن گوئی کرنا سائنس سے زیادہ آرٹ ہوتا ہے. سائنس تو ڈیولپمنٹ میں ہوتا ہے کیونکہ اس میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو چیزوں کو سلو بھی کر سکتی ہیں. فار ایگزامپل جس طرح برطانیہ کی جو ویکسین, جو آکسفورڈ کی ویکسین تھی, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اگست تک شاید ستمبر تک مل جائے, لیکن برطانیہ میں کیونکہ وہ اس بیماری کا انسیڈنس کم ہو گیا اور ان کو مریض چاہیے, تو اب وہ برازیل جا رہے ہیں, اس میں 1-8 مہینہ لگ جائے گا. تو اور اس کے بعد کیونکہ ایسٹرازینیکا والے کہہ رہے ہیں کہ وہ پروڈکشن جلدی کر سکتے ہیں, لیکن پھر بھی پروڈیوس کرنا, ڈسٹریبیوٹ کرنا ایٹسیٹرا. سو اس کا یہ ہے پاسبلٹی کہ سال کے آخر تک ہو سکتا ہے, یہ فینٹیسی نہیں ہے, لیکن پھر بھی سینٹرل ایسٹیمیٹ جو ہے میں ابھی بھی یہ کہوں گا کہ تھوڑا بہار تک, مطلب مئی تک. ڈاکٹر صاحب جو چائنا میں کام ہو رہا ہے ویکسین پہ, اس کو آپ فالو کر رہے ہیں؟ کیونکہ ظاہر ہے کہ چائنا کی اتنی اوپن نہیں ہوتی معلومات, لیکن ہوتی بھی ہے, مگر اس کو فالو کر رہے ہیں؟ اچھا, چائنا میں جو ہے 2 فرنٹ لائن پروڈکٹ ہیں. ایک ہے سائنوویک کی, جو پرانی ٹیکنالوجی کو یوز کر کے نئے وائرس کے لیے یوز کر رہے ہیں, تو اس کا بھی ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کیونکہ وہ آزمائی ہوئی ٹیکنالوجی ہے. دوسری بات یہ ہے کین سائنو کی, جو ایک نئی ٹیکنالوجی کو یوز کر رہے ہیں, تو انہوں نے بھی پروگریس کی ہے. دونوں کے اندر یہ ہے کہ جب وہ فیز 3 ٹرائل کی طرف آئے تو چائنا میں کیونکہ انسیڈنس کم ہو گیا ہے تو وہ اور سائٹس کو دیکھ رہے ہیں. تو جو فرنٹ لائن جو ویکسین ہے, جو ابھی جس کا امکان ہے, جو سب سے آگے ہیں اس ریس میں, وہ چائنا کی 2 ویکسین ہے, کین سائنو, اور سائنو ویک کی ماڈرنا کی ویکسین جس کا آپ نے ذکر کیا, میسنجر آر این اے والی جو ویکسین جسے کہتے ہیں, انوویو کی ایک ویکسین ہے, اور آکسفورڈ کی جو ویکسین ہے. یہ 4-5-6 ویکسین سب سے آگے ہیں. تو ان سب کی ٹائم لائن تھوڑا سا آگے پیچھے ہے. تھینک یو سو مچ سر, تھینک یو سو مچ. ڈاکٹر سعد عمر, ڈائریکٹر ییل انسٹیٹیوٹ آف گلوبل ہیلتھ, کنیکٹیکٹ سے ہمارے ساتھ موجود تھے. امریکہ میں انفیکشس ڈیزیز کے بہت ہی پرومیننٹ اسپیشلسٹ ہیں, ہمارے پاکستانی ہیں. کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کریں گے. آج حکومت ایک مخلوط حکومت ہے, اس میں ایک دراڑ پڑی ہے. جب BNP جو اس کی اتحادی جماعت تھی, اب اس کے 4 اراکین تھے, مگر آج اس نے فی الحال فیصلہ کیا ہے کہ وہ حکومت سے رخصت لے گی. حکومت کہتی ہے کہ اس کی کوشش ہے, PTI والے کہتے ہیں اس کی کوشش ہے کہ جناب اختر مینگل کی جماعت کو واپس لایا جائے. وہ کیسے کریں گے یہ سب کچھ, اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد.
वेलकम बैक। तहरीक इंसाफ की हुकूमत एक मखलूत हुकूमत है और मुख्तलिफ पार्टीज़ की सपोर्ट के साथ ये हुकूमत इक़्तिदार में है। आज इसमें एक दरार सी पड़ी है, बारीक सी दरार है मगर अहमियत की है। आज बलूचिस्तान नेशनल पार्टी BNP ने अपने 4 अरकान के साथ हुकूमती इत्तेहाद को छोड़ने का फ़ैसला किया है और इसका ऐलान सरदार अख्तर मैंगल ने, जिस पार्टी के सरबराह हैं, उन्होंने कौमी असम्बली के फ्लोर पे किया। मखलूत हुकूमत में हुकूमतों के इत्तेहादियों का आना जाना एक मामूल का अमल है। पाकिस्तान में हम ये मुसलसल देखते रहते हैं, ये अमल होता है। इस दौरान फिर कोशिश होती है कि रूठे हुए साथियों को बनाया जाए और अक्सर हमने देखा है कि रूठे हुए मान भी जाते हैं। इस कैफियत में भी हमारे इल्म में ये बात है कि पस मंज़र में बहुत तेज़ी से काम हो रहा है। अख्तर मैंगल के साथ BNP के दूसरे रहनुमाओं के साथ इसका नतीजा क्या निकलेगा ये आने वाला वक्त बताएगा। आज कौमी असम्बली के फ्लोर पे सरदार अख्तर मैंगल ने हुकूमत छोड़ने के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का ऐलान किया। जब PTI की हुकूमत आई, हाथ मिलाया आप लोगों के साथ, PTI के साथ हमारा मुआहदा हुआ। क्यों आज दिन तक इस पर अमल दरामद नहीं होता? स्पीकर के वोट की जरूरत थी, हमने दिया। डिप्टी स्पीकरशिप की वोट की जरूरत थी, हमने दी। प्राइम मिनिस्टर के वोट की जरूरत थी, हमने दी। प्रेसिडेंट के वोट की जरूरत थी, हमने दिया। आपने क्या दिया? यही कहूंगा जिस नतीजे पर हम पहुंचे हैं। हमारी पार्टी का सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के कई इजलास हुए, हमने याद दहानी भी कराई इत्यादियों को, उनको शायद हमारी जरूरत नहीं थी। तो आज बाकायदा बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की सेंट्रल कमेटी के फैसले की तवज्जो से PTI से मैं अपनी पार्टी के इत्तेहाद के खात्मे का बाकायदा ऐलान करता हूँ। यकीनन आज हुकूमती इत्तेहाद में ये दरार पड़ी है। 4 अरकान की सपोर्ट उसको कम हो गई है। आदाद व शुमार के हवाले से, मजमूई सूरत हवाल के हवाले से ये कितनी अहमियत है, इसकी सियासी अहमियत क्या है, ये आपको दिखाते हैं इस रिपोर्ट में। BNP मैंगल और PTI की काफ़ी अरसे से नाराज़गी चल रही थी। अब हुकूमती इत्तेहाद से अलहदगी के बाद वफाकी हुकूमत कौमी असम्बली में 4 वोटों से महरूम हो गई है। पाकिस्तान में हुकूमत साजी के लिए 342 अरकान की कौमी असम्बली में हुकूमत बनाने के लिए 172 अरकान असम्बली की सादा अक्सरियत दरकार होती है। PTI की वफाकी हुकूमत को 172 की अक्सरियत के मुकाबले में 182 अरकान का एतमाद हासिल था, जिसमें 156 नशस्तें तहरीक इंसाफ की हैं, जबकि 26 सीटें 7 इत्तेहादी जमातों की थीं, जिनमें MQM, मुस्लिम लीग काफ, GDA, जमहूरी वतन पार्टी और अवामी मुस्लिम लीग शामिल हैं। BNP मैंगल आज हुकूमती इत्तेहाद से अलहदा हो गई है, इसलिए अब हुकूमती इत्तेहाद 178 नशस्तों का रह गया है और हुकूमत को सादा अक्सरियत से सिर्फ 6 सीटों की बढ़तरी हासिल है। इससे पहले हुकूमती इत्तेहाद में एक और दरार पड़ी थी जब MQM ने हुकूमत छोड़ने का ऐलान किया था। अपने वज़रा वापस बुला लिए थे, लेकिन MQM के वज़ीर अब दोबारा शामिल हो चुके हैं और सूरत हाल में ये खींचातानी मुसलसल जारी है। हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस सूरत हाल को कैसी देखती है, कितनी तशवीश है, इसके लिए हमें ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और सीनियर रहनुमा हैं वफाकी वज़ीर तालीम जनाब शफ़क़त महमूद। बहुत बहुत शुक्रिया शफ़क़त महमूद साहब। वैसे तो BNP के 4 अरकान थे, लेकिन क्योंकि आपकी मेजॉरिटी ही सिर्फ 10 की है, 10 में से 4 निकल जाएँ तो यकीनन एक ये धचका है। कैसे आप देखते हैं इसको, कितनी तशवीश है आपको? यकीनन जब आपका कोई साथी जाता है और जो आपके साथी होते हैं उनके साथ सिर्फ ये नहीं कि अदबी अक्सरियत आपकी पूरी होती है, बल्कि एक ताल्लुक भी बनता है, एक मिलजुल के काम करने का मौका भी मिलता है। तो इसलिए जब भी कोई साथी आपसे अलग होता है उसकी तकलीफ तो होती है, सियासी तौर पे भी तशवीश होती है। लेकिन जैसे आपने शुरू में कहा कि मखलूत हुकूमतों में ये मसाइल इस किस्म के रहते हैं और फिर वो पहले भी कुछ जमातों के साथ मसाइल हुए लेकिन बाद में वो ठीक हो गए। तो ये थोड़ा एक नेचर ऐसी है इस कोलिशन हुकूमतों की कि उसमें ये चीज़ें तो होती रहती हैं और हम कोशिश करेंगे। सरदार अताउल्लाह मैंगल साहब बहुत अजीज़ हैं हमें और हम समझते हैं कि उनकी सपोर्ट सिर्फ 4 अरकान तक महदूद नहीं है, बल्कि उनका साथ होना वफाक के लिए और हमारी हुकूमत की एक इमेज के लिए और इस्तेहकाम के लिए, हर चीज़ के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट उनकी प्रेजेंस है और हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम उनको जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको दूर करें और उनको वापस लेके आएँ। क्या वजह है शफ़क़त महमूद साहब, मैंगल साहब BNP तो काफ़ी अरसे से नाराज़ चल रही है, तहफ़्फ़ुज़ात चल रहे हैं और जब ये कोalition गवर्नमेंट होती है तो ये पॉलिटिकल मैनेजमेंट ही करनी होती है और
हमने देखा है कि जरदारी साहब करते थे, फिर नवाज शरीफ साहब भी करते थे। तो ये एक पूरी सूरत हाल के अंदर लगता ये है कि आप लोग पॉलिटिकली मैनेज नहीं कर पाए इस सिचुएशन को। नहीं कामरान जी, जो बलूचिस्तान की सूरत हाल है वो एक ख़ास किस्म की वहाँ पे इश्यूज़ हैं, और उनके जो हमारे साथ उनकी जो बात चली थी उसमें एक अहम चीज़ थी कि जो लोग गुमशुदा हैं, मिसिंग पर्सन्स हैं, कि उनको दरियाफ्त किया जाए। हमने बड़ी कोशिश की, पूरी कोशिश की। उसमें से काफ़ी लोग जो थे वो उनको उनकी तहकीक भी हो गई और वो मिल भी गए। लेकिन इसमें कुछ उनको शिकायत है कि अभी, लेकिन उसमें ये ज़रूरी नहीं है कि वो हुकूमत की तरफ से कोई वही हो। वो कुछ लोगों का खोज लगाना, पता लगाना कई दफ़ा मुश्किल होता है, लेकिन साथ साथ फिर डेवलपमेंट के काम भी हैं, कुछ बजट भी इस वक्त ज़रा टाइट सिचुएशन है। लेकिन मेरा ख्याल है कि बुनियादी तौर पे हम, जैसे मैंने कहा कि बजाय बहुत सारी तफसील में जाने के पब्लिकली हम कोशिश करेंगे कि जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनके हम हर तरीके से कोशिश करेंगे कि उनका तदारुक किया जाए। तो ये बताइएगा कि आपको उनके तहफ़्फ़ुज़ात तो पता हैं, और ये जो इनके साथ इंगेजमेंट है आपकी, वो तो महीनों से चल रही है। असद उमर साहब, परवेज़ खट्टक साहब, आप लोग सब इनको इंगेज किए हुए थे। तो ये क्या ये बातचीत कोलैप्स हो गई थी, या मैंगल साहब की तवक्कुआत पूरी नहीं हुई थी, हुआ क्या है? जी यकीनन उसमें तवक्कुआत का ज़रूर अमल दखल होता है। फिर ये है कि उनकी पार्टी की मजलिस आमला जो है उसका भी एक बहुत अहम रोल है। स्पीकर साहब भी अब कोशिश कर रहे हैं कि उनके साथ बातचीत में को आगे बढ़ाया जाए। तो हम लोग सब लोग लगे हुए हैं। परवेज़ खट्टक साहब हैं, असद उमर साहब हैं, असद कैसर साहब स्पीकर साहब हैं, मेरा भी कुछ थोड़ा उसमें रोल है। तो हमारी कोशिश होगी, देखें ना, क्योंकि मुआहदात जो हैं उनके कई शिकें होती हैं, और कई दफ़ा ये होता है कि एक आधी शिक पूरी हो जाती है, एक आधी में कमी रह जाती है, और फिर जब बजट आता है तो उसकी वजह से भी कुछ चीज़ों की ख्वाहिशात होती है कि कुछ चीज़ें रिफ्लेक्ट होनी चाहिए। अगर वो सही तरह रिफ्लेक्ट नहीं होती, मैं इनकी बात नहीं कर रहा, मैं अमूमी बात कर रहा हूँ, तो उसकी वजह से भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हो जाते हैं। लेकिन जैसे मैंने आपको कहा कामरान साहब, ये एक चीज़ ऐसी है कि इंशाल्लाह मुझे तो मेरी कल भी सरसरी से मुलाकात सरदार साहब से हुई थी, और मुझे पूरी तरह उम्मीद है कि इंशाल्लाह हम मिलजुल के बैठ के मामलात को तय कर लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब शफ़क़त महमूद, हमें ताज़ा तरीन सूरत हाल बता रहे थे। बहुत पुरुम्मीद नज़र आते हैं कि मैंगल साहब BNP को राज़ी किया जाएगा, उनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया जाएगा, और वो जल्द दोबारा मखलूत हुकूमत का हिस्सा बन जाएंगे। ये ख्याल है, ये तसव्वुर है, ये ख्वाहिश है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और कहा है कि बहुत एक्टिवली वो इंगेज हैं BNP के साथ। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।